अस्सलाम वालेकुम जी, आलिया जमशेद शाम की बैठक में आपके साथ। और आज फिर शाम आ गई, और शाम जब आती है बहुत सुहानी आती है, बहुत रंगीन आती है, बहुत खूबसूरत आती है। और सारा दिन जो हस्बैंड गए होते हैं आपके घर से बाहर, आप उनका इंतज़ार करते हैं, और आप इंतज़ार करते हुए अक्सर आप गुनगुनाते हैं, शामा पैया तेरे बिना हुण कर आ ढोलना। ये तो वो गाती हैं जिनको अपने शौहर से बहुत प्यार होता है, और जड़ियाँ आवाज़ार होंदियां ने वो कहंदियां ने ना ही आओ तो चंगा है। एनीवे जी, शाम का वक्त है और चाय का वक्त है। आपने अपनी चाय बना ली होगी। हो सकता है कि आप इस टाइम या तो अपने टेरेस में बैठे हों या आप अपने लाउंज में बैठे हों, और आपके इर्द गिर्द बहुत सारे लोग हों जो आपकी फैमिली के होते हैं। इसी तरह हमारी ग्लोबल की भी एक फैमिली है। सुबह से लेकर शाम तक हम आप लोगों के साथ रहते हैं और सोचते हैं कि हम किसी तरह आपको एंटरटेन कर सकें। और सुबह से शाम तक जब हमारे तमाम शोज़ आप देखते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। जब आपका फीडबैक आता है तब भी बहुत अच्छा लगता है। मॉर्निंग से लेके रात के 12 बजे तक आई थिंक सो के हमारे प्रोग्राम जो हैं वो चलते हैं। तो इसी तरह आप ग्लोबल के साथ रहेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आज भी आप ग्लोबल के साथ हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है। आज का मौजू बहुत अच्छा रखा मैंने अपना डॉक्टर मोहम्मद अली से डिस्कस किया थोड़ा सा, क्योंकि जब हम यहाँ पर तो हम मेहमान और वो होते हैं, वैसे हम एक दूसरे के दोस्त भी होते हैं, क्योंकि कुलीग होते हैं, एक दूसरे से रब्ता रहता है, तो हम एक दूसरे से मशवरा भी कर लेते हैं। आप भी अपनी ज़िंदगी में ऐसे दोस्तों को रखें जिनसे आप अच्छा मशवरा कर सकें और वो आपकी भलाई के लिए कोई अच्छा मशवरा दे सके। ऐसे दोस्तों से बिल्कुल दूर हो जाएं जिनसे आपको नेगेटिविटी लगे कि ये हमसे शायद खुश नहीं है या हमसे जेलस होता है। आपको फ़ील हो जाता है, अल्लाह ताला ने एक सिक्स सेंस दी इंसान को जिससे आपको फ़ील होता है कि कौन आपके साथ खुश है और कौन खुश नहीं है। तो डॉक्टर साहब के साथ मिलकर हमने कहा कि जी, पैसा जो है दुनिया में बहुत ज़रूरी है, मगर पैसे से क्या खुशी ख़रीद सकते हैं हम? बहुत सारे लोग हैं जिनके पास बहुत पैसा है मगर उनको सुकून नहीं है, क्योंकि खुशी जो है वो पैसे से ख़रीदी नहीं जा सकती। आप पैसों से कपड़ा ख़रीद सकते हैं, रोटी ख़रीद सकते हैं, रोज़ी ख़रीद सकते हैं, सब कुछ ख़रीद सकते हैं, पर खुशी नहीं ख़रीद सकते। खुशी जो है वो आपको मेंटली जो है वो उन लोगों से मिलती है जो आपके दिमाग से मैच करते हैं, आपके साथ बैठते हैं, आपसे अच्छी बातें करते हैं। तो हम इसी तरह इस बात को जारी सारी रखेंगे। हमारे साथ हैं जी अभी फ़िलहाल दो मेहमानों में से पहले हम मिलाते हैं डॉक्टर मोहम्मद अली को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैडम, क्या हाल चाल है सर? अल्लाह का शुक्र। आज कोई सोच कर आए कि किस बीमारी पे हमने बात करनी? अभी गर्मियों में जो दाने निकलते हैं कि ये है एक ब्लड प्रेशर ज़्यादातर गर्मी में होता है। ठीक है। अच्छा जी, हमारे साथ दूसरे भी डॉक्टर ही हैं और डॉक्टर बड़े मुश्किल वाले ने। इन्होंने मैं किया भी है कि सर जी मैंने उर्दू ही लिख के दियो, फिर उन्होंने अपनी इंग्लिश दा दी थी कि मैं बहुत पढ़िया लिखिया बंदा। इंसान को बताना चाहिए, क्योंकि एजुकेशन इसीलिए ज़रूरी है कि जो आपको बताती है कि आप कहीं पर बैठ के किसी से बात करते हैं तो आपको कोई झिझक नहीं होती। जब भी हम किसी चीज़ में वीक होते हैं लोग आपका वो वीक पॉइंट पकड़ लेते हैं। तो हम डॉक्टर फसीउल्लाह ख़ान की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप अपना तारुफ ना खुद ही करवाइएगा, बहुत ही मुश्किल सा तारुफ था। लिख तो मैंने लिया हूँ, चश्मा लाने ते दिल नहीं चाह रहा मेरा। मैं कहनी कि चश्मा ना लावा तो चंगा। क्यों डॉक्टर साहब? जी जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो ग्लोबल TV1 वालों को हम खुश आमदीद कहते हैं, और आप लोगों को खुश आमदीद कि आपने इतना अच्छा प्रोग्राम इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया और हम जैसे लोगों को बुलाया। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद फसीउल्लाह ख़ान है और मैं बेसिकली एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी के अंदर डायरेक्टर क्वालिटी इन्हांसमेंट सेल से मेरा ताल्लुक़ है। और क्योंकि मैं प्रोफेसर भी हूँ बिज़नेस मैनेजमेंट के अंदर, तो पढ़ाता भी हूँ, तो लेक्चर भी उसमें देता हूँ। तो बिज़नेस और इससे रिलेटेड जो चीज़ें जो होती हैं उस पर भी मेरा आपका मतलब ये कि काम होता रहता है। और सेकंड ये कि आपके इस शो के हवाले से मैं जो हमारी जो नौजवान नस्ल है मैं उनको भी बाहवा गाइड करता रहता हूँ कि आपने अपनी एजुकेशन अपने तालीम के हवाले से किस तरह कैसे काम करना है। अच्छा, एक बात टोकूंगी, आजकल की नौजवान नस्ल जो है बहुत बेसब्री है और थोड़ा सा उनकी तरबियत में या तो ये मोबाइल ने थोड़ा सा वो कर दिया है कि तरबियत तो माँ बाप अच्छी करते हैं मगर इस मोबाइल ने कुछ इनको ओवर स्मार्ट बना दिया है। वो समझते हैं कि शायद हमें जो समझा रहा है वो गलत समझा रहा है। इस तरह होता है आपकी ज़िंदगी में? ऐसे कोई स्टूडेंट आते हैं? जी बिल्कुल आते हैं। देखें, मैं इसमें अपनी कुछ बात ऐड करना चाहूँगा। तरबियत और अमल दो चीज़ें होती हैं, ठीक है। तरबियत का ताल्लुक़ जो होता है वो घर के माहौल से होता है। ये बिल्कुल सही है कि आजकल के इस दौर के अंदर हर बंदा बिज़ी है, पेरेंट्स भी बिज़ी हैं, लोग भी बिज़ी हैं, सब बिज़ी हैं, टाइम किसी के पास नहीं होता और अपनी औलाद को टाइम देने के बाद किसी को टाइम नहीं होता। तो जो कहते हैं ना कि औलाद की सबसे पहली जो दर्सगाह जो होती है वो माँ की कोख होती है और उसका अपना घर होता है। तो जो कुछ घर के माहौल से बच्चा सीखता है वो फिर वही रिएक्ट भी करता है। वो
ٹھیک ہے. ہمیں بلیم نہیں دینا چاہیے کہ نہیں آج کے بچے خراب ہو گئے, بگڑ گئے. پہلے ہم یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے اپنے بچوں کو اتنا ٹائم دیا تھا بچپن میں, کیا ہم نے وہ ٹائم دیا تھا؟ کیا وہ اس وقت جن کی ضرورت تھی ابھی دے رہے ہیں یا کہ نہیں ابھی دے رہے نہیں دے رہے؟ تو پہلے ہم اپنے آپ کو دیکھیں نا کہ ہم بچوں کو ٹائم دے پا رہے ہیں نہیں دے پا رہے, پھر ہم معاشرے کے اوپر یا آنے والی نسل کے اوپر بلیم کریں. تو بچہ تو وہی دیکھتا ہے نا کہ بھائی بچپن میں اس کو ٹائم نہیں ملا, اب وہ جب بڑا ہوتا ہے تو وہ ہمیں کیوں ٹائم دے گا, وہ ہم اس کو کیوں ملیں, ہم اپنے آپ کو پہلے دیکھیں. اور دوسری بات یہ کہ جیسا کہ انوائرمنٹ آج کل ہے فاسٹ ٹریک کے اوپر ہے, موبائل ٹی وی اور ساری چیزیں وغیرہ ہیں, تو دیکھیں اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. میں نے تو یہ چیز دیکھی ہے کہ اچھوں میں برے بھی خراب ہو جاتے ہیں اور برے میں اچھے بھی بن جاتے ہیں. تو یہ سب کچھ آپ کے اپنے اندر ہوتا ہے, اپنے انٹرنل ماحول کی تربیت کے اوپر ہوتا ہے. جیسے اب کوئی مولوی ہے, حافظ ہے, وہ نماز بھی پڑھاتا ہے, اذان بھی دیتا ہے, مگر اولاد جو ہوتی ہے وہ الگ نکل آتی ہے, تو اس کو بڑا دکھ ہوتا ہے کہ جی ہم تو بڑے نمازی پرہیزی ہیں, یہ کیا کر رہا ہے باہر. اگر ان کی نظر پڑ گئی کہ وہ اسموکنگ کر رہا ہے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر, تو لوگ پھر سیدھا کس پہ جاتے ہیں, وہ ماں باپ کی تربیت پہ چلے جاتے ہیں. بالکل ایسے, بالکل یار اس کے باپ خود تو بڑی سب کو وہ کرتا ہے, مولوی پرہیزگار ہے اور بہت لیکچر دیتا ہے, اور خود وہ اپنی اولاد کو نہیں دیکھ رہا. یہ بات فیکٹ ہو جاتی ہے. بہت, یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, 100% ایسے ہی ہے کہ ہمیں بچائے دوسروں کو بولنے کے پہلے ہم اپنے گربان میں خود جھانکیں. کہ ہم دوسروں کو تو فوراً پوائنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں کہ یہ ایسا ہے, یہ ایسا ہے, ویسا کر رہا ہے, اس طرح کر رہا ہے. بھائی پہلے آپ اپنے آپ کو تو دیکھو نا, اپنے گھر کا ماحول بھی دیکھو کہ آپ کے گھر کے ماحول میں وہ لوگ کہاں کس طرف جا رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے, اپنے آپ کو سیو کرنا چاہیے, اپنے گھر کے ماحول کو سیو کرنا چاہیے, پھر معاشرے پہ بلیم کرنا چاہیے. تو یہ بہت ضروری ہے. جو آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں میں برداشت, صبر, پیشنس یہ بھی ختم ہوتا چلا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے ایک ہائپر کریٹ ہو رہی ہے. آنے والی نسل, جو نوجوان نسل ہے, وہ اتنا زیادہ اگریسو ہو رہی ہے, اتنا زیادہ ان کے اندر جو ہے نا ایک نیگیٹیوٹی آ رہی ہے. کیوں آ رہی ہے؟ وہ اس لیے آ رہی ہے کہ ان کو صحیح پراپر نا گائیڈ لائن نہیں مل رہی ہے. اچھا مسئلہ پتہ کیا ہے, آج کل جیسے خواتین ہیں, جیسے ہم نے بات شروع کی پیسہ ضروری ہے, پیسے سے خوشی لے سکتے ہیں, عورتیں ہی بھی بہت بے صبری ہو گئی ہیں. بقول ڈاکٹر صاحب تھے کہ یہ بہت زیادہ جلدی, مطلب اگر میاں تھوڑا سا کم کما کے لایا ہے تو اس نے ہائپر ہو جانا. لے میں تے سوٹ لینا سی, میں تے کل سہیلی نوں کہا سی میں لے کے آواں گی پاواں گی, پر نہیں لے سکے کیونکہ میاں دے کول پیسے نہیں سی. تو ڈاکٹر صاحب ذرا تسی پھر آؤ نا عورتاں تے. میں کچھ سر کی بات پہ ڈس ایگری کروں. صحیح, کیونکہ یہ سارا بس یہاں پر دور دور سے ڈس ایگری کریے گا, لڑنے کے لیے مت آئیے گا, ایک دوسرے کا گریبان پکڑا میں نے جو چھوڑ کے چلے جان. مسئلہ یہ ہے کہ ابھی جو نیو جنریشن ہے, اس کو آپ نے 2 سال سے ہی جب موبائل ہاتھ میں دے دیا تو سمجھو کہ بچے کی عادت بھی خراب کر دی اور بچے کی نظریں بھی خراب کر دیں. یہ دوسری آئی سائڈ, میں نے کہا یہ نظریں آپ یہ وہ نہ سمجھیے گا کہ وہ نظریں, دوسری نظریں بھی خراب کر دی, کیونکہ وہ موبائل دیکھتے دیکھتے ایک تو وہ بدتمیز ہو جائے گا, پڑھے گا نہیں. نیو جنریشن جو ہے اس کی ایجوکیشن کم ہو جائے گی, پھر وہ دوسری چیزوں میں وہ گھس جائے گا. والدین کی ایک رسپیکٹ, یا کوئی اگر کوئی اس کا آس پاس یا محلے کا بھی, یا کوئی استاد یا کسی آفس میں بھی جائے گا, تو اس کا ایک اپنا ہی وہ بیہیویئر ہوگا. وہ یعنی سمجھیں کہ وہ اپنی ٹریک سے اتر گئے. لیکن یہ بات بھی بالکل صحیح ہے. لیکن میرا سوال یہ کہ بچوں کے ہاتھ میں, چھوٹے سے وقفے میرے خیال سے 9ویں 10ویں میں اس کو موبائل دینا چاہیے. جی, موبائل کون دے رہا ہے؟ پیرنٹس دے رہے ہیں. پیرنٹس دے رہے ہیں. سر آپ بھی ماشاءاللہ فیملی والے ہیں, آپ بھی دیکھتے ہوں گے گھر میں کوئی مہمان آیا, کیا چیز ہوتا ہے, وہ بچہ تنگ کرتا ہے, ماں ماما کہتا ہے یہ موبائل لے جا کے کام پہ مجھے کام نہیں کرنا. کوئی بات ہو گئی تو ہاں, تو وہ موبائل تو پیرنٹس دے رہے ہیں نا بچوں کو. ڈاکٹر صاحب تھوڑے سے وقفے کی طرف چلتے ہیں. ہمارے اور مہمان بھی ہے, وہ ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے ہم بریانی قورمہ کھا رہے ہیں یہاں پہ بیٹھ کے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے جی. اور چھوٹے سے وقفے کی طرف چلیں گے, اس کے بعد واپس آئیں گے, پھر آپ سے کریں گے مزید باتیں. عالیہ جمشید شام کی بیٹھک میں.
वेलकम बैक जी। शाम की बैठक में हम वापस आ चुके हैं और शाम की बैठक में हमारे मेहमानों में भी इजाफा हो चुका है। हमारा जो ये बैठक है वो माशाल्लाह से भर गई है और जब बैठक भरती है ना तो यहाँ पर सुकून मिलता है और ये होती है खुशी जो बग़ैर पैसों के आपके मिलती है। खुशी अच्छे लोगों के साथ बैठने से, अच्छी बातें करने से, अच्छी नॉलेज हासिल करने से मिलती है। और पैसा तो ज़रूरी हो गया है ज़िंदगी में, क्योंकि आप घर से बाहर कदम रखते हैं, जब तक आपके पास पैसा नहीं होगा। मैं अभी रास्ते में ही आ रही थी और मैं बहुत सारी चीज़ें ऑब्ज़र्व करती हूँ कि बाज़ मर्द चल रहे होते हैं और उनकी नज़रें नीचे होती हैं और उनको समझ ही नहीं आ रही होती कि आगे गाड़ी आ रही है या नहीं आ रही, क्योंकि वो मेंटली इतने बेसुकून हो चुके हैं कि उनको समझ ही नहीं आती कि हमने अब अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है, अपने बच्चों को लेकर किस तरह चलना है, हमने दुनिया के साथ किस तरह सर्वाइव करना है, हमने जो मुकाबले शुरू कर दिए हैं लोगों के साथ, हमने वो कैसे पूरे करने हैं। क्योंकि आजकल मुकाबला चल गया, अगर दूसरे ने कोई अच्छी चीज़ पहनी है तो इधर भी मुकाबला शुरू हो जाता है, बच्चों की भी वही ख्वाहिशात हो जाती हैं, औरतों की भी वही हो जाती हैं, पर सारा बर्डन जो होता है ना एक मर्द के ऊपर आता है। और जब मैं उन मर्दों को देखती हूँ तो मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही होती है और मैं कहती हूँ कि यार औरतों को थोड़ा सा समझ जाना चाहिए कि अगर अभी कुछ क्राइसिस चल रहे हैं तो अच्छा वक्त भी आता है, क्योंकि बुरा वक्त मैंने देखा है बहुत छोटा होता है। अल्लाह ताला ने इंसान में जितना सब्र डाला है, जितनी हिम्मत डाली है, उसी हिसाब से उसको तकलीफ़ भी देता है, तो वो बुरा वक्त भी जल्दी ख़त्म हो जाता है और अच्छा वक्त आ जाता है। अगर हम वो उस बुरे वक्त में साथ खड़े हो जाएं सारे मिलकर तो मेरा ख्याल है वो भी अच्छा वक्त बन जाएगा। हमारे साथ हैं जी अहमद सदीकी, इनको हम तारुफ करवाते हैं। ये अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके? क्या है? पीएचडी स्कॉलर। हाँ जी, ये भी वही हैं, दोनों हमने ना साथ ही बिठा दिए जो मुश्किल वाले कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कब से नहीं आए आप? पहले तो इनको अब क्या मैं कोई सजा भी नहीं दे सकती। नहीं, आप बड़ी हैं, आप बिल्कुल दे सकती हैं। ये मतलब एज पे तो मर्द ऐसे आते हैं नहीं, ऐसे करके। मैं एक्सपीरियंस एज का तो कहीं, मैं तो एक्सपीरियंस के हवाले से कह रहा हूँ। एक्सपीरियंस तो मेरा माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा है, नो डाउट। 2 महीने हो गए तकरीबन, है ना? 2 महीने बाद आया हूँ। तो कैसा फील हो रहा है? मतलब ऐसा था जिंदगी में कुछ मिसिंग है ना? वो आज कंप्लीट। पर आज हम आपको वेलकम करते हैं अपने शो में, बल्कि आपको भी मुबारक हो एक नए सेगमेंट के साथ, नई सारी चीज़ों के साथ, तो उसके लिए आपके लिए बहुत बहुत मुबारक। ये वो लोग हैं, जब मैं बता रही हूँ ना मैं बड़ी परेशान थी, तो ये वो लोग थे जो मुझे हौसले दे रहे थे। और मैं कहती हूँ अच्छे दोस्तों का साथ होना, अच्छे कुलीग का साथ होना बहुत ज़रूरी है, जो आपको परेशानी में आपके साथ खड़ा हो। वो दोस्त क्या आपकी जेब में पैसे हैं, उसके साथ आप खाना खाने चले गए, उसने बिल अदा कर दिया, वो दोस्ती बनावटी है और फर्जी है। एग्जैक्टली, ठीक है ना? वो दोस्त होते ही नहीं है, वो दोस्त नहीं होती। अच्छा, आज हमने मौजू रखा है कि पैसा बहुत ज़रूरी है या खुशी, या हम पैसों से खुशी ख़रीद सकते हैं कि नहीं? एग्जैक्टली मैं अभी सुन रहा था जैसे बैक स्टेज के ऊपर, तो मैं बिल्कुल एग्री इस बात से कर रहा होता हूँ। पैसों से आप बिल्कुल खुशी खरीद सकते हैं, पर पानी नहीं खरीद सकते। मुझे हैरत है वैसे। अच्छा जी, अच्छा। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको बग़ैर पैसों की आपको खुशी मिल जाती है। असल में हम लोग आजकल का जो दौर है ना वो हो गया बड़ा मटेरियलिस्टिक। और आपने अभी बहुत, जैसे हम ब्रेक से वापस, आपने बड़ी अच्छी ये बात कही कि लोग जो है ना आजकल कंपैरिजन के अंदर चले गए हैं, चीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा। लेकिन ये सारी चीज़ें आप मटेरियलिस्टिक चीज़ों में आप देख रहे हो। हम असल जो है ना, हमें जो इस्लाम, जो हमें ईमान और जो इस्लाम हमें सिखाता है, वो उन चीज़ों से दूर हो गए। क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि अगर तुम्हें सुकून चाहिए ना तो मेरी इबादत में आओ, नमाज के अंदर आओ, वहाँ पे जो तुम्हें सुकून और जो खुशी और जो दिली इत्मीनान मिलेगा ना। आजकल आप देख लें लोगों के पास बेतहाशा पैसा होता है, ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं होती, लेकिन शायद वो हमसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, सुकून ही नहीं होता, सुकून नहीं होता। तो मैंने इस चीज़ के ऊपर बहुत रिसर्च करी और सोचा कि अब सुकून हमें कहाँ पे मिलेगा। तो एक मैं नॉवल कहूँगा, बल्कि उसको एक मैं इस्लामिक किताब पढ़ रहा था, तो उसमें मुझे एक बहुत अच्छी बात नज़र आई। उसमें लिखा हुआ था कि दोपहर में जो हम लोग जो खाने के बाद, नमाज के बाद जो हम कैलूला करते हैं ना, तो सबसे अच्छा टाइम वो होता है अगर आप कैलूले पे जाने से पहले थोड़ी सी देर, अगर आप देखेंगे कि मस्जिदों में जब आप दोपहर में किसी मौज़िन या मौलवी के पास मिलने के लिए जाते हैं तो वो कहते हैं ये हमारे हज़रत साहब का जो है वो आराम का टाइम है। तो वो डेफिनेटली आराम तो कर रहे होते हैं, लेकिन थोड़ा सा उसमें से टाइम निकालते हैं और वो अपने हुजरे के अंदर मराक़बा कर रहे होते हैं। मराक़बा वो चीज़ होती है इस्लामिक टर्म्स में कि उसमें आप दो जानू होकर बैठ जाते हैं, लाइट्स ऑफ कर देते हैं, कोई आपके रूम में नहीं होता, आंखें बंद करके सिर्फ आप अल्लाह पाक को याद कर रहे होते हैं। तो वो जो आपकी, जिसको हम इंग्लिश में मेडिटेशन कहते हैं,
تو آپ دیکھیں کہ وہ سارے خیالات جو آپ کو نماز میں آ رہے ہوتے ہیں وہی سارے خیالات آپ کو اچھا مراقبے کے یہ والا دوران جو آئیں آپ نے گے. طریقہ بتایا ہے یہ ہم غیر مسلم میں بھی دیکھتے ہیں. اس کو میں وہی نے بہت meditation سارے کہہ رہے ہوتے ہیں. یوگا کے نام سے. یوگا بھی کہیں گے, اور وہ جو ہمارے میڈیٹیشن کہتے ہیں ہندو جو ہیں ہندوازم ہے اس میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ بعض ویڈیوز میں آتا ہے کہ وہ آنکھیں بند کر کے وہ جس دو دانوں ہو کے وہ مانتے ہیں بیٹھے اور ہوئے وہ ہوتے ہیں. یہی کرتے تو ہیں. وہ یہی چیزیں ہوتی ہیں سیلف اسسمنٹ کی, اپنے آپ کو جانچ رہے ہوتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ پورے دن اگر ہم دیکھیں نا, جب سونے کے علاوہ جو ہم پورے دنیا کی بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, شاید اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو ان ٹرمز آف سیٹسفائی اس طریقے سے کہ شاید دوسروں سے ہم تھوڑے سے بہتر نظر آ رہے ہوں, دوسروں کو خوش کرنے کے لیے ہم آج کل اپنی زندگی جی رہے ہوتے ہیں. ہم اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے وہ لائف جی ہی نہیں رہے ہوتے, اپنے لیے ٹائم ہی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. تو ٹائم اپنے آپ کو کب ملتا ہے, تو وہی جو ہمیں اسلام سکھاتا ہے کہ کب. شروع میں بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ آنکھیں بند کر کے دو زانوں ہو کر مراقبہ کریں, شروع میں بہت مشکل ہو جاتا ہے. اچھا جو لوگ جاب کرتے ہیں, جیسے آپ لوگ اپنی اپنی جاب سے آئے ہیں ابھی ٹائم نکال کے, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو جو لوگ جاب پر ہوتے ہیں تو وہ تو یہ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ دوپہر کا ہی ٹائم نکالیں. اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کو 5 یا 10 منٹ پورے دن میں کبھی بھی مل جائے. رات میں سونے کے لیے بندہ گھر پہ تو جاتا ہی ہے نا, عشاء کی نماز بھی پڑھتا ہوگا. عشاء کی نماز پڑھنے کے فوراً بعد جہاں آپ بیٹھے ہوئے وہیں پر ہی بیٹھ جائیں آپ. 5 منٹ 10 منٹ کون سی اتنی بڑی بات ہے, پورے 24 گھنٹے میں سے 5 منٹ نکالنا, وہ بھی اللہ تعالیٰ سے. وہ کہتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کہ میرے قریب تو آؤ, تم 1 قدم بڑھاؤ میں 100 قدم تمہارے پاس آؤں گا. وہ ہم 1 قدم بڑھا ہی نہیں رہے ہیں. اپنی ڈیلی روٹین کا اگر ہم لوگ یہ بنا لیں نا کہ اگر ہم 5 منٹ یا 2 منٹ اگر ہم دو زانوں ہو کے بیٹھ جائیں اور اللہ تعالیٰ کو یاد کریں, تو یقین مانے کہ وہ جو سکون ہمیں مل رہا ہوگا نا. اور ہم پتہ کن کے قریب جا رہے ہیں, جن سے ہم کو مطلب ہوتا ہے, جن سے ہمیں کوئی کام چاہیے, کسی سے ہمیں کوئی چیز چاہیے. ہم مطلب پرست لوگ ہو گئے ہیں, اور ہماری دنیا جو ہے نا, یہ مطلب ہمارا پاکستان خاص طور پہ وہ چلی اسی طرح رہا ہے. آپ کسی کا مسکا لگا دیں, کسی کی تعریف کر دیں, اگر آپ نے کوئی کام حاصل کرنا ہے اور آپ کیمرے کے سامنے بیٹھ کے فلاں کی بھی تعریف کر رہے ہیں, فلاں کی, کیوں آپ نے ان سے کچھ لینا ہے, آپ دل سے نیت سے صاف نہیں ہیں, پر کیا کہ آپ کو کچھ حاصل کرنا ہے ان سے, اس وجہ سے آپ نام لے لیتے ہیں. تبھی یہ کہا جاتا ہے نا کہ ان لوگوں سے بچو جو ہر وقت ہر کسی کی تعریف کرتا رہتا ہے, کیونکہ سب سے بڑا دشمن یا سب سے بڑا جو وہ ہوتا ہے نا بیک بائٹنگ کرنے والا, وہ وہی شخص ہوتا ہے. منافقت بھی کہہ سکتے ہیں, منافقت کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ ڈاکٹر صاحب ادھر چلیں, ڈاکٹر صاحب دانوں کا کچھ, ہاں چلیں آپ پہلے. ان کی بات کو سیکنڈ کروں گا. بہت پیاری انہوں نے بات کی کہ اسلامک پوائنٹ سے ویو سے اپنے لیے ٹائم نکال کے ایک پرسکون جگہ پہ بیٹھ کے اور کچھ سوچنا, اور اس کو ہم جیسے تہجد کی نماز جو ہوتی ہے وہ یہی ایک عمل ہے کہ جس میں انسان جو ہے وہ دنیا معافیت سے دور ہو کے وہ اللہ سے لگا کے تھوڑی دیر کے لیے وہ اپنے آپ کو ایک پرسکون انوائرمنٹ میں لے جاتا ہے. اچھا, آپ نے جو شروع میں بات کی کہ پیسے سے کیا ساری خوشی خرید جا سکتی یا نہیں خرید جا سکتی, تو اس پہ میں اپنا ایک پوائنٹس آف ویو دوں گا کہ پیسہ جو ہے نا وہ انسان کی بیسک نیڈ کے لیے ہونا چاہیے. پیسہ کوئی بھی چیز ہو, بیسک نیڈ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. کھانے کی ہماری ضرورت ہے, وہ پیسے کے بغیر پورا نہیں ہے. پہننے کی ہماری نیڈ ہے, پیسے کے بغیر ضرورت نہیں. لیکن جو روحانی خوشیاں جو ہوتی ہیں وہ پیسے سے نہیں خرید سکتے. میں ان کی ایگزامپل دوں گا. یہ میرے دوست ہیں, احمد میرے دوست ہیں. ویسے ان کو نا ابھی آپ نے اپنا کیا تعارف کروایا تھا؟ نہیں, یہ جو ہے نا یہ علامہ احمد صدیقی ہمارے. آج کی باتوں سے مجھے بہت اچھا فیل ہوا, کیونکہ ہم علامہ جب بلاتے ہیں فرائیڈے والے دن تو وہ یہی باتیں ہمیں بتاتے ہیں. تو آج میں نے جمعرات کو ہی بلا لیا, تھوڑا سا پہلے آ گئے. یہ وہ والا علامہ تھا, یہ پینٹ شرٹ میں. خیر یہ تو ایک لاجک ہے جی, پینٹ شرٹ میں اسلام نہیں قبول ہو سکتا, یہ نماز نہیں پڑھی جا سکتی, سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ ہمارے علامہ احمد, تو میں علامہ اور مولانا کی کشش کی بات کر رہا ہوں کہ پچھلے 2 ویک سے میں اپنی مصروفیات میں تھا, میری ان سے کوئی بات چیت نہیں ہو پا رہی تھی. کیوں, وجہ کیا سی؟ میں مصروف تھا, میں بیزی تھا. یہ مصروف نہیں تھا, میں بیزی تھا. میری اکثر دوست سے پتہ تب نہیں ملتے جب اس کی گرل فرینڈ اس سے بات کرنے لگتی ہے, وہ تو ایک دوسرے سے کترانے لگ جاتے ہیں. تو میں بتا رہا ہوں کہ ایک ایسی انسیت سے ان سے ہو گئی کہ اگر ہفتے 2 دن کے بعد اگر ان سے کوئی میسج نہ کروں, کوئی بات نہ کروں, تو پتہ نہیں کچھ عجیب سا فیل ہونے لگتا ہے. تو پھر میں نے ان سے فون کیا, کال کیا, احمد آپ کہاں ہیں, کدھر ہیں, نہ کوئی کنیکشن کی بات ہو رہی ہے. پھر انہوں نے اپنا جواب دیا, رپلائی کیا, تو جب بات چیت ہوئی تو ایک سکون ملا دل کو. تو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ کچھ سکون کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں, کسی سے مل لینے سے, کسی سے بات چیت کر لینے سے, کسی کا آپ مطلب چہرہ دیکھ لینے سے, یا آپ مطلب کسی ایسی جگہ چلے جائیں جو آپ کا نیچرل بیوٹی, وہاں جا کے انسان تھوڑا سا سکون حاصل کر لیتا ہے. تو پیسے سے میں نہیں سمجھتا کہ انسان کو 100% سکون ملے. سکون کے لیے اس کے پاس اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جس کو سکون, جیسے آپ نے بتایا اچھے دوست, اچھے لوگ, اچھے انوائرمنٹ سب سے اچھا. یہ دیکھیں نا, میں جب گلوبل میں آئی ہوں جی, میں اس میں آپ سے پھر اختلاف کریں گے. بالکل, آپ کو اختلاف کو پورا حق ہے. یہ ساری پیسے کی گیم ہے.
अगर ना आप पैसे इनके पास, ना मेरे आप अगर आप लेकिन हम फिर भी अच्छा मिलते हैं। डॉक्टर साहब, मेरा इससे कनेक्शन जब से मैं यहाँ पे विनिस से हमने शुरू किया अपनी फैमिली से, जब से कनेक्ट हूँ, जबकि पहले मैं नहीं जानती थी। जी। हमारा पैसों का कोई मतलब नहीं है। मैं जब भी कुछ हमें परेशानी होती है, कोई बात होती है, मैं इसको मैसेज करती हूँ कहाँ गायब हो लड़के, तो ये बताता है आगे से। वो सेम ये जो डॉक्टर साहब ने कहा वही एक रिश्ता मेरा इन लोगों से बन गया हुआ है, और इसमें पैसा नहीं है। आप रहते बैंक में ना, हर वक्त पैसा पैसा पैसा। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपकी जेब में 2 लाख रुपया है तो आपके चारों तरफ लोग घूमेंगे। सर वो मतलब ही दोस्त है। चोरी नहीं, वो चोरी जब करने का। आपकी जेब में 1 रुपया नहीं है, फर्ज करो आप अभी आपको एक लड़की या 2 लड़कियां फोन करें कि खाना खाने जाना है बाहर, मुझे उनको ले जाने बाहर की जब आप लेके जाएंगे उनको उनको बोलूंगा, आओ या मराबा खाना करो। मंगवाएंगे। सर आपको बताऊं, पैसा दो तो चाय भी मिल जाती है। हाँ जी। आपने यहाँ पर सही बात की है, पैसे से बहुत बड़ी बड़ी चीजें होती हैं। पैसा अगर आप नहीं भर रहे तो आपको चाय भी नहीं मिलेगी। ये भी बात मैं आपको बता दूं। ये आप अभी के लिए कह रही हैं। ये बेसिक नीड में आ गई ना देखें, पैसा। कोई भी चीज आप खाने में मंगवा रहे हैं 4 से 5 हजार रुपए का बिल आएगा। ऐसा ही है। सर ये आपको कोई बेवकूफी बढ़ा रहा है। सारे बना रहे हैं। सर 200-300 कोई रुपए क्या में भी बना खाना रहा हो जाता है सर। नहीं जनरल नहीं, बात वो करो। उनकी बात भी अच्छी है कि घर में जब हम सब बैठे होते हैं या कोई दोस्त होते हैं ना, जब उनको पता चल जाए इसके पास पैसा। मैंने पहले भी इस बात को बोला कि जब आपके पास पैसा होता है ना, वो जो लोग होते हैं वो आपके दोस्त नहीं होते, वो सिर्फ आपके साथ एक चमगादड़े होती हैं जो आपका खून चूस रही होती हैं, और वो पास बैठ के कहती और है। ऐसा नहीं होता इसीलिए कि बार पैसे बार खर्च करने वाले को पता नहीं होता, उसको भी पता होता है, और शायद उसको उनके साथ दोस्ती एक माहौल में अच्छा हाँ, लग रहा होता है, अच्छा लग और रहा है। उसको उनके ऊपर खर्च करने से कोई बार बार मैं ये तकीद करता हूँ कि आप न्यू जनरेशन को, जब आपकी बेटी है या घर पे सिस्टर है, आपकी 8 से 9 साल की बच्ची है, आप उनको घर पे खाना बनाना सिखाएं। ये बात तो मैं ताकि agree अगर आप agree, उनका agree। कहीं रिश्ता करते हैं तो उसको तो आपने बाहर की आदत लगाई हुई है खाने की। अब एक बंदे की सैलरी अगर 1 लाख से 1.5 लाख है, आप पर डे अगर 4 से कोई भी आप ऑर्डर देंगे 4 से 5 हजार रुपए का आप बाहर से ये खाना बात तो सर मंगवाएंगे, बिल्कुल agree जब करते उसकी हैं। शादी होगी उसको जाके घर की तो ये दालें वाले समझ ही नहीं आएंगी। वो अगर बोलेगी, वो रुको, बाहर ऑर्डर से करती हूँ। किसी के साथ उसकी अगर शादी करते हैं 1 लाख 1.5 लाख वाले बंदे के साथ, तो वो तो महीने का अगर 60 हजार रुपए का उसको खाना खिला देगा, फिर उसके बाद तो वो क्या सुकून होगा, उसको क्या खुशी होगी। सर, वो तो आजकल की खुशियां जो क्या, वो जान छुड़ानी मुश्किल हो जाएगी। माएँ फिर हैं, वो वो फिर भी वो तो ताने नहीं आएंगे कि माँ ने क्या सिखाया। हाँ, माँ माँ ने ने क्या माँ ने क्या सिखाया, सिखाया, माँ माँ ने के क्या ऊपर बात ऊपर है। लगी हुई है। तो वो जान छुड़ानी उससे मुश्किल हो जाएगी, बल्कि वो कहेगी कि यार तौबा, आज के बाद भाई शादी भी नहीं करनी, और मना करो दो मतलब लोगों शादी को कि के बाद शादियां भी उसमें- नहीं करनी। शादी के नाम से वो नफरत करेगा। डॉक्टर साहब शादी करने के बाद वो कहेगा कि मैं हूं शादी नहीं। वाह जी वाह, शादी। किड्डा से आनंद। मैं नहीं, जनरल नहीं, बात कर रहा हूँ। वो कहना कि चाह रहे ये हैं दूसरी शादी की तरफ डॉक्टर ज्यादा साहब, ध्यान है। जी जी। बिल्कुल समझ आ रही है। अच्छा डॉक्टर साहब, आज कि कोई ये- हकीमी कोई दवाई नहीं दसनी? बिल्कुल की दसना आज? मैं गर्मियों के लिए एक बच्चों को, जो आजकल बहुत गर्मी है, हब्स भी है, दाने निकलते हैं छोटे छोटे, तो घर के अंदर अगर पंसारी की दुकान पे जाएं और काफूर ले लें, और 100 ग्राम काफूर ले लें, और गंधक ले लें, गंधक का पाउडर, सफ़ेद काशगरी ले लें, इसको नारियल के तेल के अंदर मिक्स करके दानों के ऊपर लगाएं। खारिश भी बच्चों को होती होगी, वो लगा लें, उसके ऊपर भी आप लगा सकते हैं। अगर वो नहीं है तो वैसलीन लेके तो रख काफूर लें, से उसके जलन अंदर नहीं होती क्या? मिक्स लगा, उसके अंदर मिक्स करके ये आप उसके ऊपर, दानों के ऊपर लगाएंगे, 3 से 4 दिन में वो दाने सूख जाएंगे। सही सही। ठीक। उसको पित्त भी कहते हैं, पित्त भी दाने भी कहते हैं। हाँ, कहते साढ़े हैं पंजाबी गर्मियों च में। पित्त कहते कितना सही, गंदा हाँ जिहा जी। लगता ना। खैर जी, चलते हैं छोटे से ब्रेक की तरफ, उसके बाद वापस आते हैं और फिर पैसे पे बात करेंगे और फिर चाय पे बात करेंगे, जो बड़ी लगी थी। ये टूटी में से फ़ौरन आवाज़ आई थी, मैंने जब कहा था कि पैसा दो तो चाय भी मिलती। अच्छा, नहीं लेते, हम नहीं जाते, हम वापस आते हैं इनकी तरफ, डॉक्टर साहब की तरफ। डॉक्टर साहब, आप बच्चों को पढ़ाते हैं, उनको नॉलेज देते हैं, तो कितने बच्चे, कितने % बच्चे जो हैं वो आपकी बात को फॉलो करते हैं, एग्री करते हैं, और जब वो एग्ज़ाम देते हैं तो आपको लगता है कि ये मैंने इनको पढ़ाया था तो इन्होंने उसको प्रॉपर तरीके से समझा है? अच्छा देखें, डॉक्टर आते हैं ना, बड़ी सुलझी हुई हो जाती है। पढ़ाने का अब जो आजकल जो ट्रेंड है ना, वो चेंज हो गया। पहले पढ़ाने का ट्रेंड ये था कि मारो, पीटो, डांटो और बस बच्चों को जो ना घोल के पिला दो, ठीक है ना। अच्छा, पहले ऐसा था कि स्टूडेंट और टीचर के दरमियान गैप बहुत ज़्यादा था,
جس گیپ کی وجہ سے آپ کا مطلب کیا چیز ہوتا ہے کہ وہ چیز نالج اس طرح ڈلیور نہیں ہو پاتی تھی. بہت اچھے پروفیسر ٹیچر استاد ہوتے تھے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, بہت زبردست, لیکن اب ٹرینڈ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہو گیا ہے. اب ٹیچر کو اسٹوڈنٹ کے ساتھ ایک فرینکلی انوائرمنٹ رکھنا پڑتا ہے, لیکن اتنا بھی فرینکلی نہیں کہ آپ کا مطلب کہ وہ جو ہے وہ فرینکلی میں سب کچھ آپ نے حدیں کراس کر دی, نہیں, ایک فرینکلی انوائرمنٹ رکھنا پڑتا ہے. اس فرینکلی انوائرمنٹ میں آپ نے صرف کتابی باتیں نہیں کرنی ہیں, آپ نے ان کو پریکٹیکل لائف کی ایگزامپل بھی دینی ہے, باتوں باتوں میں پڑھانا ہے, سکھانا ہے, جوک بھی کرنا ہے, ان کو مطلب یہ کہ نالج بھی دینی ہے. اور پھر دوسری چیز ہوتی ہے کہ میرا جو ہے پڑھانے کا اسٹائل ہے, جو میں کوشش کرتا ہوں کہ اتنی موٹی موٹی کتابیں کھول کے پڑھانے سے بہتر ہے کہ اس میں سے چند چیپٹر پڑھاؤں, لیکن جو اصل جو موقع پڑھانے کا ہے کہ نالج ڈلیور کرنا اور جو بچوں کو ہمیں لیڈر بنانا ہے, جو بچوں کی اسکل کو انہانس کرنا ہے, اس کی طرف لے کے آؤں. کیونکہ بکش چیزیں, بکش باتیں تو انسان ویسے ہی پڑھ لیتا ہے, لٹریچر بھرا پڑا ہوا ہے, لیکن وہ جو کام کی بات ہوتی ہے, جو آپ کے اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں اپنے ٹیچر کو ایک مینٹور بناتے ہیں, ایک آئیڈیل بناتے ہیں کہ نہیں یہ فلاں ٹیچر جو بات کر رہا ہے زبردست بات کر رہا ہے. جیسے ابھی احمد صاحب نے بڑی پیاری بات کی, باتوں میں بڑی اچھی بات کر دی ہے کہ سکون کے لیے ہمیں تھوڑا سا اپنا ٹائم نکالنا چاہیے اپنے گھر کے اندر, ایسی جگہ جہاں پر ہم تھوڑا سا وقت نکال کے مراقبہ کریں یا پھر ہم تہجد کی نماز میں جائیں, تاکہ ہمیں چیز وہ ایک سکون ملے, تاکہ ہمیں ایک مینٹل ریلیکس ملے. اب یہ ساری چیزیں باتیں ہم 10 طرح سے کر سکتے ہیں, لیکن جب بچوں کو کچھ ایسی باتیں, کچھ ایسے واقعات, کچھ ایسے چیزیں بتائی جائیں جس سے وہ تھوڑا سا وہ پک کر جاتے ہیں کہ ہاں یہ چیز ہے, یہ فائدہ مند چیز ہے. پھر سر نے جو بات کی تربیت کے حوالے سے, ٹھیک نا, تربیت بڑی مین چیز ہوتی ہے, کیونکہ تربیت کا تعلق جو ہوتا ہے وہ آپ کا کسی ڈرامے سے, کسی سوشل میڈیا سے, کسی موبائل سے نہیں ہوتا ہے. تربیت کا تعلق آپ کے اپنے گھر سے ہوتا ہے. ابھی جو ہم وقفے میں بھی بات کر رہے تھے اور جو سر بات کر رہے تھے وہ بالکل ٹھیک کر رہے تھے کہ گھر سے شروع ہوتا ہے, ماں سے, مطلب جو آپ نے کہا کہ ماں کی کوک جو ہوتی ہے وہ پہلی درسگاہ ہوتی ہے, اور وہی جو کوک ہے آج کل موبائل دیکھ کے اپنے آپ کو سکون میں لے آتی ہے کہ چلو میں ڈرامہ دیکھ لوں, میں کوئی اور کام کر لوں. نیو جنریشن کو جو آپ نے موبائل اپنی ماں نال تھوڑیاں کر دیاں برائیاں کر لواں, موبائل لے کے دیا ہے, دیکھیں اس کا سپر کارڈ بھی اگر ڈلوا کے دیں گے بچے کو تو 2 سے 2,500 روپے کا سپر کارڈ ہے. تو اس سے بچے کی عادت, وہ تو ایک دن 2 دن 1 ہفتے میں ختم کر دے گا. اس کا مطلب کہ بچے کو آپ نے شروع میں 5-6 سال 7 سال کے بچے کی عادت بنا دی آپ نے کہ ایک مہینے میں 8 سے 10 ہزار روپے کا آپ اس کو موبائل یوز کروا رہے ہیں. تو وہ آن فیوچر وہ کیا کرے گا, اس میں دیکھیں بچہ بھی ہے, اس میں بچیاں بھی ہیں, وہ آگے اسکول بھی جائیں گی, کالج بھی جائیں گی, وہ دوسروں کو دیکھیں گی, پھر ان کی ایک عادتیں خراب ہو جائیں گی. اگر آپ پیسے نہیں دیں گے وہ دوسرے سے پیسے مانگنا شروع کر دیں گی. یہ تو آپ ماحول ایک خراب کر رہے ہیں نیو جنریشن کا. اس کے اوپر کچھ والدین کو چاہیے کہ عمل کرنا چاہیے تاکہ یہ ماحول تھوڑا سا اس کے اوپر کنٹرول ہو سکے. اچھا, میں سر نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک بات کہی تھی کہ 9-10 سال کا جب بچہ ہو جائے تب موبائل دینا چاہیے. نہیں, 8-9-10 سال کا نہیں, 10ویں کلاس میں آ جائے. اور پھر بچوں کو جیسے ہم شروع سے موبائل دے رہے ہیں, میں ایک تھوڑی سی پیچھے زمانے کی بات کرتا ہوں, بتائیے گا شاید آپ لوگ ایگری کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو. جب شروع میں کسی کے ہاں جب بچہ ہونے والا ہوتا تو وہ تصویر لگا دیا کرتے تھے بچے کی کہ اس تصویر کو دیکھ رہے ہو بچے کی نیلی آنکھیں ہوں گی, ایسا ہوتا تھا. ہوتا ہے ابھی آپ پتہ نہیں وہ نیلی آنکھیں ہوتی ہے, کالی ہوتی ہیں, واٹ ایور. نہیں تو کیسے ہوں گے جب تک ماں باپ پیچھے چلے گئی. نہیں, ابھی بھی ہوتا ہے. اور پھر یہ ہوتا تھا کہ بھائی اس دوران آپ قرآن شریف پڑھو, کیونکہ بچہ جو ہے وہ سن رہا ہوتا ہے, یہ اڈاپٹ کر رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اب آپ سوچیں یہ چیزیں ہو گئی ہیں ختم. اب ماں کیا کر رہی ہوتی ہے, وہ قرآن شریف ہو گیا, احادیث ہو گئی ہیں, اسلامی کتابیں یا نماز, وہ ساری درکنار ہو گئی ہیں, وہ ساری موبائل دیکھ رہی ہیں. تو جو بچہ دنیا میں آیا نہیں, سر جو بچہ دنیا میں آیا نہیں ہے تو وہ ریسیو کیا کر رہے چیزیں, اور دنیا میں آنے کے بعد بھی وہ اپنی ماں کو ایسا ہی دیکھ رہا ہوتا ہے. موبائل تو قرآن شریف پڑھنا ہو گیا, اسلامک کی طرف رجحان ہو گیا, وہ تو بچے نے کبھی شروع سے ہی وہ چیزیں دیکھی ہی نہیں ہیں. اور بچہ جب جو رو رہا ہوتا ہے وہ اس کو ڈوریمون دکھا دیا, ڈوریمون دکھاتے اس کو سیریلیک کھلا رہے ہوتے ہیں. اب سوچ رہے جب بچہ پیدا ہوتے سے وہی دیکھ رہا ہے, اور پھر آپ اس سے ایکسپیکٹ کرو کہ 8ویں 9ویں کلاس میں اس کو دیں. تو بھائی پہلے ماں باپ اپنے اوپر تو تھوڑا سا وہ کریں نا, تب جا کے آپ اس کو دیں. ماں باپ کی اس طرف نہیں جا رہے ہوتے کہ یہ والدین کو چاہیے کہ اپنی تربیت کر کے بچوں کی وہ بھی صحیح کریں. دیکھیں یہ آپ نے جو بچوں کو نیٹ پہ لگا دیا ہے, یہ 8 سے 10 ہزار روپے کا مہینے کا یہ خرچہ اگر آپ نہیں, سب سے پہلی بات جو ڈاکٹر صاحب کی تھی
लैंग्वेज गलत हो रही है बच्चों जी हाँ, की। जी हाँ, जैसे जी हाँ। हम जो लफ्ज़ नहीं बोलते, चाहे वो हम पंजाबी हैं, उर्दू हैं, सिंधी हैं, बलोची हैं, हम जब भी किसी बड़े से बात करते हैं तो आप करके बात करते हैं। हमारे पंजाबी में तुसी करके गाल करना है, तुसी कित्थों आए हो, मगर अब जो है ना तू आ गया है, तू अबे क्योंकि तबे आ गया, तबे आ अबे गया। तू छोटे ये। छोटे बच्चे 5-6 साल के, अबे यार हाँ, ये जी, क्या जी, कर जी, रहा ये है, common person तो की है। ये जो सारी चीजें, ये सारी बिल्कुल। इसने अगर यहाँ बाहर से से कोई adopt की। मेहमान भी आ रहा है, अगर वो बेल दे रहा है तो बच्चे को कहेंगे दरवाजा खोल दो, मैं कह रहा हूँ वो कभी भी नहीं खोलेगा। वो कहेगा भाई मेरा मोबाइल में काम कर रहा हूँ, खुद ही बात जाके खोल बिल्कुल दो। सही दूसरी कह चीज़ें आपके माहौल से भी फर्क पड़ता है कि सोसाइटी में आप रह रहे हैं, फ्लैट में रह रहे हैं, आप घर में रह रहे हैं, फिर नीचे के आपके आसपास के माहौल क्या है। बच्चों को जब आप भेज रहे होते तो हर घर का माहौल एक जैसा नहीं होता। अब तो भेजने वाला है ही नहीं है अहमद। हाँ, अब जो अब तो वो हम बच्चों को टीवी उठा के में- ले जाते हैं। टीवी में जो चीजें देख रहे हैं वो चीजें तो कबूल ही नहीं इस करते लिहाजा कि- तो माँ बाप को और ज़्यादा alert चाहिए। होना तो पड़ेगा। इस वजह से फिर एक ये भी नज़र कि माँ बाप कहते हैं चलो बाहर भेजने से बेहतर है, जो हम आजकल वाक़यात सुना, बच्चा घर में रहे, 8-10 हज़ार रुपये खर्च करना ज़्यादा बेहतर है कंपैरेटिवली कि बच्चे को अगर हम बाहर भेजें, या फिर अगर आप बाहर भेज रहे और हैं बच्चे तो की फिर आदत कंटिन्यूसली खराब उसके ऊपर मैं आई कांटेक्ट रखें कि इससे बच्चा कहाँ disagree जा रहा है, करूंगा। टाइम लगाएं। मैं एक बार देखें, थोड़ा अच्छा माजर से एक बार एक और जना ऐड करना करके ना चाहूँगा बैठकते ये पर है थोड़ी कि दूसरे ना से लड़ के काम जैसे करना। अभी सर ने आपने बात की कि घर का माहौल सही करना, बच्चे पे नज़र रखना, कंट्रोल रखना, बच्चे को मैट्रिक के बाद मोबाइल देना, ठीक है, ये हम अपने इंटरनल सिस्टम को जितना कंट्रोल कर सकते हैं कर लेंगे। लेते हैं। बच्चों को रोक भी दिया, डांट टपट भी कर दिया, नहीं दे रहे मोबाइल वगैरह, क्या ये बच्चा हमेशा घर में आपके रहेगा? नहीं, ये घर से बाहर भी निकलेगा, इसके दोस्त भी होंगे, इसके कज़न भी होंगे, इसके रिश्तेदार भी होंगे। जब वहाँ जो बच्चा जाएगा वहाँ बैठेगा और उस इन्वायरमेंट में वो बच्चा, दूसरे बच्चे जो हैं वो आपको मोबाइल देख रहे हैं, उन्हें एक लिस्ट मालूम होती है क्या चल रहा है नहीं चल रहा। फिर जब वो आके अपने घर में शेयर कर, बाबा उनका बेटा तो मोबाइल यूज़ करता है, आप मुझे क्यों मना करते हैं? वो बाबा, उनके कॉम्प्लेक्स मामा- में चला जाता है। वो कॉम्प्लेक्स में चला जाता है नहीं, तो बच्चा। फिर तो वालिदैन सर- को चाहिए कि वो चोरियां करें, बच्चे का वो शौक पूरे करें। एक शौक थोड़ी है बच्चे का, बस वो बच्चे होते हैं, इसीलिए कहते हैं। अच्छा 50 अहमद, आपसे हम बहुत थैंक्स करेंगे कि आपने अपने ऑफिस के टाइम से निकाल कर आए हैं। और शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि नहीं, काफ़ी अरसे के बाद मुलाकात हुई, बिल्कुल आपने हुई है। इनवाइट किया, और आप मुझे कह रहे हमेशा थे- बड़ा अच्छा लगता है आपके शो में आके, एक बहुत एनर्जी सी फील आ होती जाती है। तो एग्जैक्टली आपने ऑफिस जाना था, आप ऑफिस से ही भाग कर आए हैं लोगों को बिल्कुल। कह के कि मैं तो बस ये बाथरूम से होकर आ रहा हूँ। वो बाथरूम इतना 2 लंबा घंटे का हो कल परसों मैं रील देख रही थी, रील पे ही बात चल रही है, तो मैंने देखी एक लड़की बैठी हुई मोबाइल को देखी जा रही, कहती बहन ने 2 दिन पहले कहा था कि मैं नमाज पढ़ के ना तुम्हें फ़ोन करती हूँ, आज 2 दिन हो गए, मुझे लगता है वो हज पे चली गई है। तो ऐसे ऐसे लम्हात आते हैं। बिल्कुल जी, आपसे अभी हम चलते हैं छोटे से ब्रेक की तरफ, उसके बाद वापस आते हैं, फिर आपको मज़ीद मेहमानों से भी मिल वेलकम बैक जी। हम एक बार फिर आ गए हैं शाम की बैठक में, और शाम की बैठक में अब हम कुछ खूबसूरती लाना चाह रहे हैं। पहले भी खूबसूरत थे और बहुत अच्छी बातें थी। हमारे साथ अल्लामा अहमद सदीकी भी थे और उनकी बातें भी बहुत अच्छी थी। हमारे साथ डॉक्टर साहब है जो माशाल्लाह से एक, मैं उनको कह रही थी आपको बाप नहीं एक माँ होना चाहिए, जैसे माँओं को अपनी बेटियों की तरबियत करनी चाहिए, ट्रेनिंग करनी चाहिए, उस तरह की बातें डॉक्टर साहब करते हैं। फिल वक्त तो हम हंस रहे होते हैं, मगर नेचुरल वो चीज़ बिल्कुल ठीक कह रहे होते हैं कि बेटियों को ऐसा ही होना चाहिए। डॉक्टर साहब जो प्रोफेसर साहब हैं उन्होंने भी जितनी बातें की बहुत अच्छी की। अच्छा जी, हमारे साथ अब हमें ज्वाइन किया है आफरीन फ़ारूक, मेकअप आर्टिस्ट हैं और हेयर स्टाइलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आपको तो नज़र आ रही हूँ। अच्छा, साथ में है जी नाजिया फरीद, ये ब्यूटिशियन भी है और इंस्ट्रक्टर भी हैं, मींस के ब्यूटी के हिसाब से इंस्ट्रक्टर भी है, इनका अपना पार्लर भी है माशाल्लाह से, उसको भी रन कर रही हैं। ये दोनों हैं फ़िल वक्त माँ बेटियाँ, और मैं नाम पढ़ के बड़ा परेशान हो गई। एक के साथ अफरीदी देखा, एक के साथ फ़ारूक देखा, मैं कहा एक ही गाल हुई, कहती मैं मैरिड हूँ। मैं कहा वो अच्छा। कैसी हैं आप लोग? आफरीदी नहीं, फरीद, नाजिया फरीद। फरीद, अफरीदी कौन सी हुए? वो शायद अफरीदी से इम्प्रेस है ना, इस वजह से। कैसी हैं आप? मैं ठीक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, बहुत सारी बातें आपने सुनी बैठकर। जी हाँ। क्योंकि कहते हैं जो देर से आता है वो, कहते हैं ना, जो आएगा वो पाएगा, जो रह जाएगा वो फिर खो जाएगा। बातें आपसे मैं यही डिस्कस कर रही थी कि हम आजकल की फीमेल्स को देखते हैं जो घर वाली होती हैं, खाना पकाती हैं, किचन में होती हैं। जैसे डॉक्टर साहब कहते हैं कि जी 9 साल की उम्र में ही बच्ची को खाना पकाना सिखा देना चाहिए। तो
जब वो 9 साल की उम्र में खाना पकाना सीख लेती है, माशाल्लाह से ट्रेन हो जाती है, एक माओ को भी थोड़ा सा ज़हनी सुकून हो जाता है कि अगले घर जाएगी, इसको परेशानियां फेस नहीं करनी ऐसे ही पड़ेंगी। है, ऐसे ही। तो पहले की माएँ ऐसी थी, अब की माएँ 24 घंटे फ़ोन पे, क्या पकाया, ये पकाया, क्यों पकाया है, गर्मी नहीं देख रही कितनी हो रही है, आजकल की ये बातें हैं। आप नहीं करती होंगी, मुझे लग रहा है आपकी शक्ल से लग रहा है कि आप ऐसी बातें बिल्कुल नहीं करेंगी। मैं बहुत स्ट्रिक्ट मदर हूँ। और हाँ। आपकी सास है? तो मेरी मदर है, लेकिन मुझे सासों की कमी बिल्कुल महसूस नहीं होती। और होना भी बेटा यही चाहिए, इस तरह ना आप सरवाइव कर देंगे। आज हम लोग यहाँ बैठे हैं, हमारी शादियों को माशाल्लाह से अरसा हो गया। मेरी माँ सेम ऐसी थी, अगर कभी नाराज़ होकर ससुराल से घर चले जाना तो वो कहती थी तुम कैसी बच्चियाँ हो, क्या हथेली पे सरसों जमाती हो, मतलब कोई भी बात बुरी लग जानी तो हमारी माँ हमेशा हमें डांट के ना वापस भेज देती थी। और बड़ा भाई जो मेरा था वो पता क्या कहता था, क्यों आई है, अच्छा कितने दिन रहेगी, क्यों घर नहीं जाना, बच्चे नहीं, मतलब इस तरह के लोग थे पहले। अभी टोटली सब चेंज हो गया है। और माहौल ऐसा चेंज हो गया है ना कि आज कुछ फैमिलीज़ ऐसी हैं जो इस तरह से सोचती हैं कि अगर कोई परेशानी है बेटी को ससुराल में तो आप बिल्कुल भी बॉदर नहीं करो, आप फ़ौरन पलट के आ जाओ। सही। और बाज़ फैमिलीज इस तरह से सोचती हैं कि नहीं आप थोड़ा सा टाइम लगता है, देखें हमने भी ज़िंदगी गुजारी है, हर चीज़ को थोड़ा सा वक्त लगता है। और आजकल की बच्चियाँ चाहती हैं कि बस शादी होके गए हैं तो हर चीज़ तैयार प्लेट में रखी हुई मिल जाए फ़ौरन। और आप वाली बात के लड़कियों में सब्र ख़त्म हो गया है, उन्हें फ़ौरन चाहिए, सब कुछ चाहिए और बहुत जल्दी चाहिए, जिसको हासिल करने के लिए हमने अगर सालों लगा दी है, मेहनत की है, अपनी पूरी मिलता उम्र है दी आपको, है, आपको मिलता पता है सबर का फल जो बिल्कुल हम मिलता एक तो कहावत होती है, मगर हकीकत में भी सबर का फल मीठा मिलता है। मिलता है। सिर्फ 2 साल की परेशानी होती है, जब भी कोई नई बच्ची नए घर में जाती है 2 साल लगते हैं उनको आपको समझने में और आपको उनको समझने में। ऐसे ही। थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है कि इंसान को कुछ बातें जो बुरी नहीं लगनी चाहिए वो भी लग रही होती हैं, मगर आहिस्ता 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 क्या होता है कि फिर एक दूसरे ऐसा लगता है कि हम सारी उम्र थे ही यहीं, हम अपनी माँ के पास थे ही नहीं। अच्छा, आप बड़ी अच्छी माँ हैं माशाल्लाह से, आप पॉलर भी चला रही हैं, आपने बेटी को भी ट्रेनिंग दी है कि अल्लाह ना करे कोई ऐसा वक्त आए तो आप अपने शौहर के साथ खड़ी हो सकती हैं। बिल्कुल ऐसे है। तो आप बताएं कि आपकी मसरूफियात क्या, सारा दिन पार्लर से ज़ाहिर है पार्लर की एक टाइमिंग होती है, तो शुरू में तो यही होता था, बच्चे छोटे थे, जैसे कि अभी डॉक्टर साहब ने भी कहा कि बच्चियों को बहुत अर्ली एज से कुकिंग भी सिखानी चाहिए, घरदारी भी सिखानी चाहिए। मेरी दोनों बेटियां माशाल्लाह से, दूसरी जो है इनसे 10 इयर्स छोटी है, यूनिवर्सिटी जाती हैं माशाल्लाह, तो इनको भी जब ये 10-12 साल की थी ना, इनको कुकिंग भी, घर का कामकाज भी सब मैंने सिखाना शुरू कर दिया था कि मैं अगर सैलून में होती थी तो पीछे ये खुद घर देख रही होती थी, तो मैं आती थी, मुझ पे इतना बर्डन नहीं होता था, काफ़ी चीज़ें माशाल्लाह ये कवर कर लेती थी। तो अब वो छोटी जो कि अब आज के वक्त की बच्ची है उसको भी मैं इसी तरह से वो रखती हूँ कि बेटा पढ़ाई और सब कुछ एक तरफ, लेकिन घरदारी ज़रूर सीखनी है, आपने कुकिंग की तरफ भी देखना है, अपने घर की सफाई सुथराई भी देखनी है। तो बच्चियों के लिए ये ट्रेनिंग तो बहुत ज़रूरी है, इस बात में तो कोई दो राय है ही नहीं। सेकंड ये कि बस पार्लर की मसरूफियात होती हैं, पार्लर से फिर घर आके मुझे भी कुछ इंस्ट्रक्टर भी हैं, आप हाँ, सिखाती भी हमारे हैं। पास ट्रेनिंग्स भी होती हैं, हमारी क्लासेस भी होती हैं हमारे सैलून में, और अभी रिसेंटली भी कोर्स स्टार्ट होने वाला है। और इनको जो है मैंने ये शादी के बाद ही इन्होंने सीखा है, शादी से अच्छा। पहले इन्होंने पार्लर की तरफ रुख नहीं किया, ये घर पे ही, क्योंकि पढ़ाई लिखाई होती है जी हाँ। फिर और बहुत सारे काम होते हैं, इस वजह से आदमी। जब मम्मा पार्लर देखती थी तो फिर मैं उस वक्त घर को देख अच्छा, रही होती थी। स्टाइलिस्ट ही क्यों, पूरे ब्यूटिशियन से आपने स्टाइलिस्ट ही क्यों बनना सोचा, मतलब कि मैं बनूं? इसकी हेयर स्टाइलिस्ट बनने की एक स्टोरी है कि माशाल्लाह से मेरे बाल बहुत लंबे होते थे और उस टाइम पे ज़्यादा हेयर स्टाइल्स का इतना रुझान नहीं था। लंबे बालों को देख के हर कोई घबरा जाता था कि इनका क्या बनाना है, जूड़ा बना दो। तो उस चीज़ को फेस करते हुए मैंने सोचा था कि मैं हेयर स्टाइलिंग का कोर्स करूँगी ताकि लंबे बालों वालों के लिए भी कोई न्यू हेयर स्टाइल्स हों। अब तो काफ़ी वेरिएशन आ चुकी है, लेकिन लाइक अगर 10 इयर्स पहले की बात करूं तो उस वक्त भी इतना नहीं था। अब तो मोबाइल लोगों में अवेयरनेस नहीं थी। यूट्यूब पे देख के ही यार नहीं, अपने बाल नहीं आप बना सकते, मैं इस बात को नहीं, मैं एग्री करती। लेकिन एक चीज़ मैं ये ज़रूर शेयर करूंगी कि आजकल बच्चियां जो इस फील्ड में, हमारी फील्ड में अगर कुछ सीखना चाह रही होती है ना, वो यूट्यूब से वीडियोस देख देख के वो सोचती हैं कि बस हमने यूँ सीख लिया और हमें आ गया। बाज़ दफ़ा आती हैं जॉब के लिए तो वो काम उनको आता नहीं, हम कहाँ से सीखा बेटा, हाँ तो यूट्यूब से सीखा। तो वो चीज़ नहीं होती, एक प्रोफेशनल इंस्ट्रक्टर से सीखने की बात अलग होती है।
اور ضروری ہے کہ آج کی لڑکیوں میں کوئی نہ کوئی ہنر ضرور ہونا چاہیے، چاہے وہ بیوٹی کی فیلڈ میں آئیں، چاہے سلائی کڑھائی جو کہ ابھی بہت ہی کم ہو گیا، اب لوگ ٹیلر کے پاس ہی ہمارے بھاگتے ٹائم ہیں. میں تھی ہماری امی نے، ہاں سب سیکھا ہے نا ہم نے سب سیکھا ہے. مجھے بھی سب سکھایا، ہاں میں نے وہ کورسز کرنے. سلائی کڑھائی ہو گیا، کوکنگ ہو گیا آپ کا، ہم نے تو کریشے بھی بنائے، ہم نے تو مکرامے بھی بنائے، ہم نے تو کوئی کام نہیں چھوڑا. سویٹر بھی گھر میں میرڈ تھے جب تو اتنا شوق ہوتا تھا سویٹر. اور میری امی اللہ میں ان کو زندگی دے، وہ پڑھی لکھی نہیں تھی، مطلب چھوٹی چھوٹی عمروں میں اس زمانے میں شادیاں ہو جاتی تھیں، تو وہ سویٹر بنانا مجھے سکھاتی تھی اور اتنا اچھا لگ رہا ہوتا تھا. مطلب وہی بات ہے نا، پہلے کی مائیں اتنا ٹائم دیتی تھی نا، ٹائم دیتے تھے تو ہم انہی چیزوں میں ہمارا ٹائم کنزیوم ہوا ہے. اس وقت ہمارے ہاتھ میں موبائل نہیں ہوتا تھا، اس وقت ہمارے منہ پہ نا ہماری ماں کا ہاتھ ہوتا تھا اور والد صاحب کا بھی. ہاں اچھا، میں خیر اس رشتے سے بہت محروم رہی ہوں، میں نے دیکھا ہی نہیں اپنے والد کو. 2.5 سال کی عمر میں نہیں مجھے یاد کہ وہ کیسے تھے کیا تھے، تو اس لیے میں ہمیشہ ماں کا ہی ذکر کرتی ہوں. لوگ بھی کہیں گے ماں کرتی ہے، تو ظاہری سی بات ہے جس چیز کا آپ نے مزہ ہی نہیں چکھا تو اس کا آپ لوگوں کو کیا بریفنگ دے سکتے ہیں. پر مجھے یہ پتا ہے کہ باپ کا ہونا بہت ضروری ہے سر پر، چاہے وہ بیٹی ہو یا بیٹا ہو، دونوں کے سر پہ ایک روب ہوتا ہے باپ کا. جیسے باپ کی ایک رسپانسبلٹی ہے بہت ضروری ہے، کیونکہ جو پیار باپ دے جاتا ہے نا بیٹیوں کو، ماں تو کرتی ہے. ماں صرف اس لیے اسٹرک ہوتی ہے کہ یہ اس نے اگلے گھر جانا ہے، وہ اس چیز سے گزری ہوتی ہے، اس لیے ماں جو ہے بیٹی کو اسٹرک طریقے سے ہی سمجھاتی ہے. اچھا باپ جو ہوتا ہے وہ بیٹے کے حساب سے سخت ہوتا ہے، ادھر ماں جو ہوتی ہے وہ اس کے ساتھ سافٹ ہوتی ہے. باپ کو پتا ہے کہ اس نے باہر جانا ہے تو اس نے کیسے لوگوں کے ساتھ ملنا ہے، کس طرح لوگوں کو سمجھنا ہے، مطلب سیدھے نہیں رہنا. یہ دنیا سیدھے والوں کی نہیں ہے، مطلب کہ ہم کہیں کہ جی سیدھا ہے، سیدھا نہیں ہونا چاہیے، سمجھدار ہونا چاہیے. سیدھا اور سمجھدار جو ہے مطلب یہ دو فرق ہیں. ایک تو ہم کہتے ہیں نا سیدھے ہیں، سیدھے ٹھیک ہے اچھا ہے، پر سمجھدار ہوں. کیونکہ یہ آج کل میں رو رہی ہوں، آپ لوگوں کو نہیں بتا سکتی اپنا دکھ. میرے دونوں بچے ماشاءاللہ سے، تینوں بچے سمجھدار ہیں پر سیدھے ہیں. مطلب اگر کسی نے کہہ دیا نا یہ کپ جو ہے نا یہ تمہیں کہاں سے کہاں پہنچا دے گا، ایک مثال دے رہی ہوں، انہوں نے کہا نا یہ صحیح کہہ رہا ہے، اور جہاں میں ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی وہ غلطی کر جاتے ہیں. اور پھر بعد میں کہتے ہیں ماں آپ ٹھیک تھیں، آپ نے ہمیں مطلب صحیح، اگر ساتھ ہوتی نا تو ہم سے یہ غلطی نہ ہوتی. پر آدمی غلطیوں سے ہی سیکھتا ہے، آدمی سروائیو کرتا ہے. اور بچوں کے لیے تو بہت ضروری ہے. آپ ہو گئے جو آپ کی جنریشن ہے، ان کے لیے تھوڑا سا آپ کو ٹھوکر پڑتی ہے تو آپ سمجھ جاتے ہیں. تو آپ نے پھر اپنی ماں کو بھی دیکھا ہوگا کہ اتنا سروائیو کرتی ہیں، صبح اٹھتی ہیں، ناشتہ بناتی ہیں، سب کو بھیجتی ہیں، پھر اپنے کام میں بھی مصروف ہو جاتی ہیں، تو ایک اچھی لائف ہو جاتی ہے. بالکل ایسے ہی. صرف اتنی سی بات میں پہلے پوچھنے لگی تھی، بڑی لمبی کر دیتی، میں تمہید ہی باندھ دیتی. مطلب عورتوں کو جو گھر والی عورتیں ہیں ان کو بھی میں کہتی ہوں تھوڑا سا گروم رہنا چاہیے، بالکل رہنا. ورنہ ایسے بندے جو ہے نا پنجاب میں بھیج دیتے ہیں بیویوں کو، جا تو اتنے جا کے رہ. اچھا میرے پاس ہمارے پاس پارلر میں کچھ ینگ بچیاں بھی جن کے بھی شادی کو ہارڈلی 1-2 سال ہی ہوئے ہیں، ایک بچہ ہی ہوا ہے ابھی، تو انہوں نے ہی اپنے آپ کو چھوڑ دیا ہوتا ہے. بعض ایسی بھی ہوتی ہیں اور بعض ہوتی ہیں جو کہ میچور ایج میں آ کر بھی اپنے آپ کو مینٹین رکھنا پسند کرتی ہے. یہ ڈیپینڈ ہوتا ہے اپنی سوچ پہ بھی نا. بعض بچیاں جو ہیں وہ اتنا ہو جاتی ہیں ٹائم ہی نہیں ملتا، میم کیا کریں، میں نے کہا فیشیل اتنا ٹائم ہو گیا آپ نے نہیں کرایا، میرا دل کرتا ہے کوٹ کے رکھ دا، ہے نا. دیکھا ان کا بھی دل کیا ہے پنجابی بولنے کو، کوٹ کے رکھ دا. کہ مطلب کیا مطلب یہ کون سا ریزن ہے آپ کے پاس کہ آپ کو اپنے لیے ٹائم نہیں ہے؟ اپنے آپ جب آپ اچھے سے نہیں رہو گے تو پھر آپ اپنے گھر کو، اپنے بچوں کو اور اپنے شوہر کو کیا پریزنٹ کر رہے ہیں؟ اور پھر شوہر جو ہوتے ہیں مرد تو مرد ہوتا ہے، اس کا تو دماغ ویسے ہی ایسا، ہمارے اسلام نے ان کو کہہ دیا ہے 4 شادیاں جو ہے نا وہ ایسا فکس کر لیا، مردوں نے اپنے دماغ میں بریفنگ کر لیا ہے. انہوں نے یہ نہیں پڑھا کہ بیوی کے کیا حقوق ہوتے ہیں، بیوی کو کس طرح لے کے چلنا ہے. اور آپ کو میں بتا دوں جو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو چھوڑ دیتی ہیں، کچھ وجوہات اس میں مردوں کی بھی ہوتی ہے، کچھ عورتوں کی اپنی بھی ہوتی ہیں. اگر مرد ہاتھ سے چلا گیا تو وہ عورت کی غلطی ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو مینٹین نہیں رکھتی. وہ باہر جاتا ہے رنگ برنگی عورتوں کو دیکھتا ہے تو اس کا بھی خواہش ہوتی ہے کہ میری بیوی بھی ایسے بن سنورے. وہ تو اس کا تو پھر رات کو جاتے رونا ہی نہیں ختم ہونا نا. یہ سارا دن اس نے اتنا تنگ کیا. اچھا ایک آج کل میں بات نوٹ کری، ہم نے بھی بچے پالے ہیں پر ہم پورا 10 بجے اٹھ جاتے تھے. ہمارے گھر کا ایک روٹین تھی کہ 10 بجے نہ اٹھ کر آپ لوگوں نے کچن میں آ جانا ہے. کبھی نیچے جا کر ساس کو نہیں بولا یہ ساری رات سویا ہی نہیں ہے. مطلب بچے تو نہیں سوتے ہیں نا.
آج کل عورتوں کے پاس یہ بڑے بچیوں کے پاس آپ کے پاس آپ ہنس رہی ہیں کہ مما نے تو آپ کو نہیں بتایا تھا لکھ کے اللہ دی قسم میں کیونکہ میں اس ٹاپک پہ ضرور بات کرنا پرومس یہ میں دیکھ رہی ہوں بچہ جاگتا ہے جب وہ دنیا میں آتا ہے اب بچے تو سو جاتے ہیں، مائیں خود جاگ رہی ہیں موبائل لے کے، تو کیا کریں؟ یہ چیز میرے عزیز لگ گئی جو تھا کر کے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس بات؟ زمانے کے جو لوگ تھے وہ کہتے تھے جو خواتین صبح نماز پڑھنے کے لیے اٹھ جائے تو یہ سمجھ لو کہ وہ گھر چلا سکتی ہے. صحیح. جو آپ کے اٹھنے کے بعد جو خواتین اٹھیں یہ سمجھ لیں کہ وہ گھر برباد کرنے والی ہو رہا ہے. صحیح بات ہے. تو وہ صبح چاپ پھنس گئی جو ڈاکٹر صاحب تو نکالنا. نہیں میں یہ حقیقت کہہ رہا ہوں. ہاں یہ صبح نماز کے وقت جو خواتین اٹھ کے سمجھو کہ اپنے ساس سسر سے پہلے جو اٹھ جائیں وہ سمجھو کہ وہ گھر کی بہو، وہ گھر چلانے والی عورت. چلو چھٹی والے دن تو فجر کی نماز سن کے سوتی ہیں 11 بجے 12 بجے اٹھ جائیں. نارمل لوگوں میں اس کے ہسبینڈ نے آفس نہیں جانا کیا ڈیلی؟ پتہ چلے ہسبینڈ خود صبح چائے بنا رہا ہے، برتن دھو رہا ہے اور بیگم سوئی ہوئی ہے. ایسے تو ہی. بھائی اٹھ کے اللہ اللہ کرو، نماز پڑھو، اس سے آپ کی صحت بھی صحیح رہے گی اور وہ آپ کا گھر بھی صحیح رہے گا. اچھا ابھی آج کل میں نے سنا کہ وہ شاید آپ لوگ بھی اس بات کو سناؤ کہ گورنمنٹ نے یہ اعلان کیا ہے کہ رات کو تمام نیٹ بند کر دیے جائیں گے. آپ کو پتہ ہے؟ کر دیں تو میں کہہ رہا ہوں اچھا بہت اچھی آپ نیو لوگوں نے نہیں سنا، جنریشن جن جو کا ہے سر نہیں ہلا میں نے سنا وہ بہت دکھی ہے بیچاری. نیو جنریشن نہیں پاکستان پوری کے رات لیے. جاگتی رہتی ہے. جی ہاں. سر یہاں کے لیے بھی کر دیا کہ بھی اب رات کو 12 بجے کے بعد جو ہے تمام نیٹ بند کر دیے جائیں گے. تو یہ تو بہت اچھا ہو جائے گا، ہماری دنیا سنور جائے گی. بہت اچھا. اور مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ کام رات کو کر رہے ہیں ان کے لیے تو مشکل ہو جائے گی. مطلب ان کے تو نیٹ اگر بند ہو گئے تو بچے رات کو جو پوری رات جاگتے رہتے ہیں، ادھر ادھر باتیں کرتے رہتے ہیں، اس سے ماحول خراب ہو رہا ہے، ان کی لینگویج خراب ہو رہی ہے، ان کی تربیت خراب ہو رہی ہے. اس پہ کچھ نہ کچھ تو ان کی طبیعت بھی خراب ہو رہی ہے. ہاں تو اس سے طبیعت کے ساتھ ساتھ طبیعت جب آپ کی نیند پوری نہیں ہوگی بالکل سب ہنسے ایسے میں نے پتہ نہیں کون سی طبیعت. تو اس سے فرق پڑے گا. یہ بھی ہے نا کہ ایک چیز کے چیک اینڈ بیلنس ہر چیز میں بہت ضروری ہوتا ہے نا. اب یہ نئی ٹیکنالوجی اگر نہیں آتی ہے ہاتھ میں ہمارے، دیکھیں آپ کے میرے ہاتھ میں بھی جب سے آئی ہے نئی چیزیں، نئی ٹیکنالوجی اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پاس بھی کچھ نئی اویئرنیس آئی ہے، امپروومنٹس آئی ہیں. تو آج کے بچے کے لیے ضروری بھی بہت ہے کیونکہ بہت ساری چیزیں ان کو پڑھنی ہی لیپ ٹاپ سے ہیں، موبائل سے ہیں. لیکن بس ایک چیک اینڈ بیلنس ضروری ہے کہ پیرنٹس کی نظر ہونی چاہیے کہ بچہ کیا دیکھ رہا ہے. پر اگر یہ بکس جو ہیں پھر وہ چھپنا بند ہو جائیں ہو جائیں گی میرے خیال سے آگے. تو مطلب ہم تو بک سے ہی پڑھتے تھے نا، تمام لوگ جو تھے وہ بک سے پڑھتے تھے. یہ ہم نے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا ہے کہ کلاسز ہی آپ کی اس سے ہو رہی ہیں، آن لائن ہو رہی ہیں. یہ چیزیں مطلب یہ دور کر رہی ہیں لوگوں کو. آن لائن ہو رہی ہیں. یہ MI جو آیا ہے اس سے بھی کافی فرق پڑا ہے کہ آپ کو یہ بلیک میلنگ ہے اصل میں. نیو جنریشن کو بلیک میل بھی کر رہے ہیں. اس پہ بھی گورنمنٹ کو تھوڑا سا ایکشن لینا چاہیے. صحیح. اچھا نازیہ آپ بتائیں کہ اب عورت کو کس طرح گروم ہونا ہے گھر پہ. یہ آپ کا کیمرہ ہے کہ جو عورتیں بیچاری چھوڑ دیتی ہیں اپنے آپ کو اور پھر روتی ہیں آپ لوگوں کے پالروں میں آ کے میرا میاں جو ہے نا وہ نا دوسری کے پیچھے پڑ گیا ہے، وہ بیٹا تیسری کے پیچھے بھی پڑے گا جب آپ ایسی ہوں گی. ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ اپنا خیال نہیں رکھیں گی. صحیح. آپ بہت سی خواتین تو ایسی ہیں کہ وہ اگر ہم انہیں ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ ڈیلی بیسس پہ کلینزنگ اپنی کر لیا کریں، اپنے آپ کو اپنی ہیئر سٹائلنگ بہتر کر لیں، کچھ مہینے میں ایک دفعہ آ کے ہیئر کٹ لے لیں، فیشیل کو آپ ریگولر بنا لیں. آپ نہیں آ سکتے پارلر پہ، آپ نہیں افورڈ کر سکتے تو ایٹ لیسٹ آپ گھر میں، آج کل تو ہر چیز بہت مارکیٹ میں بہت سستی پروڈکٹس، بہت اچھی پروڈکٹس بھی آ گئی ہیں، آپ کو اسمال کٹس بھی مل جاتی ہیں. تھوڑی سی سیکھ لیں، پوچھ لیں آ کے کسی سے، لیکن اپنے فیس کو بہتر رکھنے کے لیے کلینزنگ کیا کریں، اسکربنگ کیا کریں، پلس آپ گھر کی کوئی ریمیڈی استعمال کر لیں. بٹ صرف شرط یہ کہ کرنا جا کر جو آپ کا ہوتا ہے نا فیشیل، ہاں ایک ریفریش ہو جاتا ہے. آپ لوگوں کو ٹریننگ کا پتہ ہے. ہاں ریلیکس ہونے کے لیے بھی لوگ کرواتے ہیں. ہمارے پاس کچھ آتی ہیں خواتین ایسی جو کہ آتی ہی صرف ریلیکس ہونے کے لیے. اچھا ان کو پھر ان کو چارجز کا بھی ایشو نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، وہ والے اچھے والے کلائنٹ ہوتے ہیں جن سے ہمارا دل بھی خوش ہو جاتا ہے کہ چک چک پک پک نہیں ہے ان کی. لیکن وہ آتے ہی صرف اپنے آپ کو مینٹلی ریلیکس کرنے کے لیے ایک اچھے سے ماحول میں ان کو فیشیل دے دیا جائے. لیکن وہ لوگ جن کو ہم خود کہتے ہیں یار خدا را اپنے چہرے پہ رحم کر، اچھا کوئی پارٹی ہوگی، کوئی شادی آئے گی تو پھر کرا لیں گے.
फेस आपका अपना है, रोज़ आपने अपने मियाँ को दिखाना ही है, जो शादी वाली नहीं है, वो एटलीस्ट अपने लिए, चलें छोड़ दें किसी को ना दिखाएं आप, अपने लिए अपने तो अंदर तो करना एक जिंदा ज़रूरी दिली है। होनी चाहिए ना इंसान के अंदर। हाँ जी, आफरीन और नाजिया, हम ना डॉक्टर साहब से भी कुछ औरतों के बारे में पूछ लें। हर आदमी का दिल करता है औरतों के बारे में बात करने। जी प्रोफेसर साहब, आप क्या कहते हैं, औरतों को ग्रूम रहना चाहिए? जी बिल्कुल रहना चाहिए, और जो हमारे मज़हब के अंदर भी है कि औरतों को, बीवियों को अपने शौहरों के लिए बनना संवरना चाहिए, जो हमारा शरई हुक्म भी है। ठीक है। और सेकंड ये कि मैं ये कहता हूँ कि घर के माहौल, घर के सिस्टम में जो बीवियाँ होती हैं, जो औरतें होती हैं, उन्हें एक लिमिट के अंदर बिल्कुल बनना संवरना चाहिए, लिमिट नहीं क्रॉस करनी अभी चाहिए। आप बता रहे थे कि आप घर में घुसते हैं तो जी बेटी जी, के मैं बाद बिल्कुल मैं जब ऑफिस से फ्री होने के बाद, मैं दिन भर के काम से इंसान थक जाता है, जब मैं घर जाता हूँ तो दो चेहरे में देखता हूँ तो मैं बिल्कुल फ्रेश हो जाता हूँ। एक अपने बेटे का चेहरा देख के फ्रेश हो जाता हूँ, और एक अपनी बीवी का चेहरा देख के। और बीवी से मैं कहता हूँ जब मैं घर आऊँ तो आपने मासी नहीं बनना है, आपने बन संवर के रहना है, ठीक है ना। इतना भी नहीं बन संवरना है कि मैं डर जाऊँ, कि इतना बनना संवरना है कि मुंह धोने के बाद मैं पहचानूं ही ना। जी हाँ बिल्कुल, ऐसे ही होता है। तो इससे चीज़ होती है कि फ्रेशनेस आ जाती है, तो ये ज़रूरी होता है। और सही। सेकंड, मैं मैडम की बड़ी तारीफ़ करूँगा कि उन्होंने अपने प्रोफेशनल के अंदर बड़ा अच्छे तरीके से इस काम को भी मैनेज किया और अपने औलाद की तरबियत भी किया। उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि काम की टाइमिंग होती है, इंसान को अपनी टाइमिंग पे काम करे, फिर उसके बाद घर होता है, क्योंकि घर डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। जहाँ घर डिस्टर्ब होता है ना, वहाँ समझ लें कि फैमिली डिस्टर्ब, सारे काम ख़राब हो जाते हैं। ऐसा ही है। तो और वो वाली बात जो आपने कही कि जो आजकल एक ट्रेंड चल रहा है कि बच्चा रात में नहीं सो रहा, तंग कर रहा है, सुबह आके कोई वही आके बात सुनाई जाती है कि अब सोते ही नहीं, बच्चे नहीं सोता। बच्चा तंग कर रहा है, प्रॉब्लम कर रहा है, माँ बाप को फेस करने ना, माँ के पैर के नीचे जन्नत रखी ना, तो माँ को अफजलियत इसी बात पे दी है, ठीक ना। और दूसरी बात यह है कि जो आपने बात कही थी कि एक शादी होने के बाद जब लड़की ससुराल जाती है तो उसको कुछ चीज़ें सेट करनी पड़ती है। वो जो आपने बात की कि 2 साल 3 साल का भी बिल्कुल टाइम लगता है, स्पेस देना पड़ता है। यहाँ नई जो आपकी लड़की जाती है उसको भी एक बात का ख्याल रखना है कि एक एक बात जो है ना वो अपनी अम्मा को नहीं बतानी, समझदारी से काम करना है। जो बात बतानी की वो बिल्कुल बताएं अपनी बहनों को, अपने अम्मा को। जो बात नहीं बतानी अपने शौहर से डिस्कस करें, और कोशिश करें अच्छी बात उनके कानों तक पहुंचाएं। अच्छी बात नेगेटिव ना बताएं। जी बिल्कुल। फ़ोन करके डेली सुबह से दोपहर से रात तक अगर वो चुगली या कुछ घर पे फ़ोन करके अपनी माँ को या अपनी सिस्टर को या किसी को बता भी रही है, आगे से एक शटअप की कॉल दे देंगे तो वो बेटी का घर भी बस जाएगा और वो उन चीज़ों से भी दूर हो जाएगा। जैसे कहते हैं ना कि जैसे बीवी सारा दिन की रवादात सुना रही होती है शौहर को, तो शौहर अगर वहाँ पे उसको एक बार खामोश करवा देना कि बस अब मैं काम से आया हूँ, मैं ये सुनने के लिए नहीं आया, बिल्कुल सही। तो मेरा ख्याल है उसके बाद उसमें भी हिम्मत नहीं होगी कि वो आपकी सास की। सही, 100% आप सही बात वो आप एक दफ़ा अगर उसको आंख दिखा के सही कर देंगे तो वो सही रहेगी। अगर आप हाँ में हाँ मिला देंगे तो उसका घर भी बर्बाद और आपके भी, यानी आपका अपना भी घर बर्बाद। तो इसमें ज़िंदगी में और फिर ना हर घर वालों को मैंने सुनते हैं ये शादी हुई है ना, बेटा बदल गया है। बेटा बदलता नहीं है, बेटे की नेचर होती है बदलने वाली। मैं आज आपको बता दूं, क्योंकि समझदार आदमी कभी किसी की बात पे नहीं चलता। अगर उसको अपने माँ बाप से, बहन भाइयों से, घर से मोहब्बत है ना, तो अपनी बीवी की बातों में भी नहीं आएगा। सुने उसकी बात, ये नहीं मैं कहती कि ना सुने, सुने पर एक तसल्ली बख्श जवाब दे दे वहाँ पर कि चलो कोई बात नहीं, आज परेशानी है कल ठीक हो जाएगा। फिर बच्चों को भी चाहिए कि अगर किसी की, हाँ जी, एक क्लियर आपकी बात को कि ज़रूरी नहीं है कि औरत बिला वजह ही आदमी के आगे कोई आर्ग्यू कर रही है, या वो अपने पेरेंट्स के आगे आर्ग्यू कर रही है आके, या कोई वो शिकायत कर रही है। हो सकता है कि कोई उसकी प्रॉब्लम्स हों। अगर हम एक ही दफ़ा में उसको शटअप कॉल दे देते हैं, क्या पता वो उस बच्ची के दिल पे या उसके साथ वाकई कोई ऐसे मसले मसाइल चल रहे हैं। मेरे ख्याल से तो होना यही चाहिए कि पहले सारी चीज़ों को पेरेंट्स को भी देखना चाहिए कि बच्ची अगर शादी करके घर गई है, नेक्स्ट में वहाँ उसके साथ क्या हालात चल रहे हैं, क्या वो ठीक कह रही है या उसको उसी तरह पहले वाले दौर के तरह दबा दिया जाए। अच्छा नहीं नाज़िया, यहाँ पर मैं ये एक मिनट डॉक्टर साहब, मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि हमें ना बेटियाँ जो होती हैं मोमबत्ती होती हैं ना, उसको हम जिस तरह मूव करते हैं वैसे माएँ सुने, सारी सुने, क्योंकि एक फ्रस्ट्रेशन होती है इंसान के अंदर जो आप सारा दिन सुनते हैं, माँ को बताते हैं। माँ सुने
اور پھر اس کو پیار سے نا طریقے سے اس کو اسی طرح بنائے بالکل جیسے ایسے آپ نے اس کو, تو کیا ہوگا کہ اس کا گھر بھی بسا رہے گا, آپ کی ٹینشن بھی دور ہوگی. یہ میرا کہنا ہے, کیونکہ میں نے اپنے شادی کے بعد کے جو ٹائم گزارا وہ اسی طرح گزارا. وہی بات ہے جو ہم نے گزارا, جو آپ نے گزارا, ہمارا وقت اور تھا. اب آج کے وقت کے دیکھیں کچھ روایات چینج نہیں ہوتی ہیں, جو چیزیں چلی آ رہی ہیں وہ چلی آ رہی ہیں, لیکن آج کل کی بچیاں, لڑکے لڑکیاں سب ماشاءاللہ سب اچھا خاصا پڑھ رہے ہیں, ایجوکیشن اپنی جو ہے بہت ہائی لیول پہ کر رہے ہیں. تو ان کی سوچ اور ان کی جو ان کا مینٹل لیول ہے نا وہ ہماری والی سوچ نہیں ہے. کئی باتیں سمجھانے سے سمجھ آ جاتی ہیں, کئی باتیں ان کی بہت جینوئن ہوتی ہیں کہ نہیں ایسا ہے, آپ اس چیز کو نوٹس کریں. ٹھیک ہے, تو میرا جہاں تک میری ذاتی رائے ہے وہ یہ کہ سچویشنز کو دیکھنا پڑتا ہے, سوچ ہوتی ہے, الگ الگ کو دیکھنا پڑتا ہے. پہلی تو ہماری پرائرٹی یہی ہوتی ہے, ہماری سوچ یہی ہوتی ہے کہ ہم بچیوں کا گھر ان کو سمجھا بجا کے ان کو ٹائم دینا ہے, پیار محبت سے. بیٹا سیٹل. اس میں صرف لڑکیوں کا نہیں ہوتا, دیکھیں لڑکوں کا بھی پورا ہاتھ ہوتا ہے. ایک شوہر جب بنتا ہے تو وہ یہ کیوں سوچ لیتا ہے کہ بس میں شادی کر کے لڑکی لایا ہوں, اب ساری ذمہ داری اسی کی ہے, میری ماں باپ کو بھی اسی نے فیس کرنا ہے. جبکہ ہمارے تو اسلام میں بھی اس چیز کا نہیں ہے کہ لڑکی بہو کے اوپر جو ہے ساس سسر کی کوئی ذمہ داری, اگر وہ کرتی ہے خوشی سے کرتی ہے تو اس کے لیے وہ ایک باعث ثواب چیز ہوگی, اور اس کے آنے والی نسل کے لیے بھی وہ بہتر ہوگا. کیونکہ ہم اپنے بچوں کی پتہ کیا, ہم جب اپنے ساس سسر کے ساتھ بات کر رہے ہوتے ہیں یا ان کے ساتھ بدتمیزی, تو جو ہمارے بچے ہوتے ہیں نا, میں آپ کو ایک صاف بتا رہی ہوں, وہ بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری ماں دادی سے کیسے بات کر رہی ہے. کل کو جب ان کی شادیاں ہوں گی پھر ان کی بیویاں بھی آپ اس لڑکی سے وہ ویسے ہی کریں گے. تو بس یہ میری سوچ ہے, سب کی الگ الگ سوچ ہوتی ہے. آپ کا کیا, یہ آخری میسج تھا آپ کی طرف سے, آپ کیا کہتی ہیں لڑکیوں کے لیے کہ میں یہی تھوڑا سا صبر, تھوڑا سا آگے کنٹینیو کروں گی کہ ہمیں ایک ہی دفعہ میں ماں باپ کو بھی یہ سوچ کے نہیں وہ کر دینا چاہیے کہ نہیں تم نے تو اپنا گھر بسانا ہی بسانا ہے. ہو سکتا ہے لڑکی کا یا لڑکے کی طرف سے کوئی ایسے جینوئن ریزنز ہوں جو آپس میں نہیں بن رہی ہے اگر کسی کی, اور وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اگر وہ چیزوں کو شیئر کر رہا ہے تو گھر والوں کو بھی سننی چاہیے. کیونکہ اپنے دل کا جو بھی حال ہوتا ہے وہ آپ اپنے گھر والوں کو بتا دیں, وہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کی کہ وہ کسی اپنے فرینڈ سرکل میں یہ باتیں ڈسکس کرے, اور وہاں سے اس کو غلط گائیڈ لائن بھی مل سکتی ہے. گھر خراب بھی ہو سکتے ہیں, جو چیز ایک صحیح پیتھ پہ جانے والی تھی وہ چیزیں خراب بھی ہو سکتی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے, آپ کسی دوست سے ڈسکس کرتے ہیں نا تو وہ ایک جگہ نہیں رہتی بات, بالکل وہ پھیلتی جاتی ہے. جب آپ کے حالات ٹھیک ہوتے ہیں تو ان کے دماغ میں وہی چیزیں گئی ہوتی ہیں. یہ دیکھو ذرا, یہ اس ٹائم تو یہ کہہ رہی تھی, تو صرف ڈسکس جو ہے وہ اپنے خونی ریلیشن سے آپ نے جو بھی پرابلم ہے ان سے ڈسکس کریں اور پیار محبت سے کریں. ادھر سے بھی آپ کو جواب پیار محبت سے ملے تو آپ کے گھر بس جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سے آخری میسج. 30% جو نیو جنریشن ہے ان کی جو شادیاں ہو رہی ہیں آج کل, 30% جو گھر ان کے بس نہیں پا رہے, وہ وجوہات یہ ہیں کہ وہ شادی ہوئی, دوسرے دن ہی لڑکی نے اپنی دوستیں جو لڑکیوں کی ہیں ان کو فون کرنا شروع کر دیا, میرے ساتھ تو یہ ہے, میری نند تو یہ ہے, میری ساس تو یہ ہے, میرے فلانا یہ ہے, میری دیورانی تو یہ ہے, انہوں نے یہ ہے وہ ہے, اپنی ماں کو فون کرنا شروع کر دیا. تو آپ نے دیکھا ہوگا 1 سال کے اندر اندر ان کا علیحدگی ہو رہی ہے. تو وہ یہ ماحول نیو جنریشن کا خراب ہوتا جا رہا ہے. یہ آپ کے والدین کی تربیت میں پھر ادھر ہی آ جاؤں گا کہ تربیت بھی صحیح ڈاکٹر صاحب اب یہاں پر نا ہم ہر بار تربیت کریں گے نا تو وہ بھی غلط ہے. کیونکہ جب ہم گھر سے باہر نکل جاتے ہیں نا اسکولوں کالجوں میں, پھر وہاں پہ تربیت جو ہے نا وہ, لیکن وہ والدین اس کو سمجھا تو سکتے ہیں نا, سمجھا سکتے ہیں, مگر اتنی آج کل ماشاءاللہ جنریشن تیز ہو گئی ہے, ادھر ہی مرنا ہے ادھر ہی جینا ہے, یہ آپ کا گھر ہے, اب ہم لوگ پیچھے ہٹ گئے, اب آپ کو اچھا اس کا بھی میں آپ کو جواب دیتی ہوں سر آپ کی طرف سے آخری. ہاں میں سر آپ کی بات میں تھوڑا سا ایڈیشن یہ کروں گا. دیکھیں بالکل صحیح بات کی ہے کہ ہر بات والدین کے اوپر نہیں ڈالنی چاہیے کہ والدین نے تربیت نہیں کی, والدین نے یہ کیا, نہیں, کچھ آپ کی صحبت کا بھی اثر ہوتا ہے. ایک لمٹ, ایک ٹائم کے بعد جب لڑکا لڑکی جوان ہو جاتے ہیں ان کو ایک میچورٹی لیول آ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اب ان کی اپنی ایک سوچ ڈیولپ ہو جاتی ہے, گھر کیسے بنانا ہے, گھر لے کے کیسے چلنا ہے, لوگوں کو کیسے لے کے چلنا ہے. تو پھر وہی چیز ہوتی ہے کہ جہاں جو میاں بیوی ہیں انہیں آپس میں بہت میوچل انڈرسٹینڈنگ سے چیزوں کو لے کے چلنا ہے, بہت اچھا چل جاتا ہے. اور اگر دونوں میں انڈرسٹینڈنگ ہے, میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے, تو گھر چلے گا. اور جہاں تیسرا پرسن آ جاتا ہے وہاں گھر خراب ہونا شروع. اور نہیں, جہاں پہ میوچل انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی نا, تو میرا خیال ہے ان کو آگے سروائیو کرنا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ ساری عمر کے لیے
चिक चिक पिक जी, पिक जी, जो है ना वो जी। बच्चों की ज़िंदगी पर बहुत असरअंदाज असर हो पड़ता जाती है, है। बिल्कुल। तो बस आप सबके उसका मैं ये नैमुल बदल करूँगी कि लड़की तो नए घर से आती है, पर जो घर वाले होते हैं ना उनको भी थोड़ा सा संभलना चाहिए, समझना चाहिए। जैसे हम हैं, हमारी एज 7 वाली है, हम जो अपनी चीज़ें देख कर आए हैं, परेशानियां देख कर आए हैं ना, हमारा फ़र्ज़ बनता है हम अपनी बहुओं को उन चीज़ों से दूर रखें। मेरी ये कोशिश होती है कि जो जो तकलीफ़ें हमने बर्दाश्त की हैं, जब सास आपके साथ सहेली बनकर रहेगी और बहू आपके साथ बेटी बनकर रहेगी तो मेरा ख्याल है सारे मसले हल हो जाएंगे। ऐसे ही। तो इस जगह घर बसाने के लिए ना सबको इकट्ठा होना पड़ता है, फिर जो है ना घर जो है वो बन जाता है। सब एक दूसरे 1 मिनट आपका लूँगा बीच में। जी जी, हाँ ये रह गया था जुमला सर का, 1 मिनट वाला। हाँ नए लड़कियों की जो शादियाँ हो रही हैं, नए लड़कियों की, हाँ, न्यू जनरेशन की, जैसे ही शादी हुई दूसरे दिन से उसके कान भरने शुरू कर देंगे कि भाई सास ससुर अगर साथ रह रहे तो वो भी इंसान है, वालदैन की जगह है कि अपने हस्बैंड को बोलें अलहदा घर ले लो, किराए पे ले लो, चाहे अपना खरीद लो। उधर से ही कान भरने शुरू कर देंगे तो वो घर कभी बसेगा ही नहीं। तो ये वालदैन को भी चाहिए कि ये चीज़ें बच्ची के कान में मत डालें। अच्छा नहीं सर, थोड़ा सा लड़के के हाँ घर जी। वालों का भी होता है हाँ जी। कि अगर वो हर वक्त की चिक चिक करेंगे, हाँ जी। मतलब मैं कह रही हूँ कि सबको एक क्यू में चलना चाहिए कि हमारा ये फ़र्ज़ है, अगर हम बेटी लेकर आ गए हैं तो उसको, किसी की बेटी है तो उसको अपनी बेटी समझना शुरू कर दें। अगर उसी के सामने बैठ के हम अपनी बेटी की से प्यार करेंगे, उसकी बुराइयों को छुपाएंगे, उसकी सास की बुराइयां सुनेंगे, तो बहू जो बैठी होती है सामने उसके अंदर भी वो चीज़ें जाती हैं। तो बस घर जो बनता है ना वो सबको मिलजुल के बनता है, मतलब सास ससुर देवर जेठानियाँ देवरानियाँ ये सब अगर अपना अपना अपनी अपनी जगह को मुंतखब कर लें कि अगर हमने ये चीज़ें यूँ करनी है तो वो घर जो है ना सुखी रहता है और अच्छा रहता है। आज हमारा टॉपिक तो वैसे खुशी पर ही था, तो ये भी खुशी से मुंसलिक है कि पैसों से खुशी नहीं ख़रीदी जाती, इंसान के अपने मेंटल लेवल से ख़रीदी जाती है। और जितना हम चाहते हैं अपने घर को सुकून रखें, तो सबसे पहले जो घर के बड़े होते हैं ना उनको सही होना चाहिए। उनको अपने बेटे की ब्रीफिंग ऐसी करनी चाहिए कि नहीं बेटा, अगर ये बीवी है आपकी तो इसके साथ आपने इस तरह बात करनी है। अगर ऊंची आवाज़ आपने सुनी है बेटे की तो आपने वहाँ डांटना है कि तुमने ऊंची आवाज़ में बहू से बात किस तरह की है, तुम्हारे बच्चों पे क्या असर पड़ेगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, इस पे एक अलग मौजू बनना चाहिए, तो वो हम करेंगे। अभी हम आपसे चाहेंगे इजाज़त शाम की बैठक से, क्योंकि टाइम हो चुका है पूरा। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग आए और बहुत अच्छी बातें की। हमें दें इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।